अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आज जो मैं नावल रीड करने जा रही हूँ वो है एक रात की बात जो कि तहरीर है सादिया गज़ल की। चलिए शुरू करते हैं कि किस नंबर 7। क्या अल्लाह ताला के यहाँ गुनाहों की माफ़ी नहीं है? मगर गुनाहों की माफ़ी क्यों नहीं है? वो तो बड़ा रहीम है, वो करीम भी है, वो मेहरबान भी है, वो रहमान भी है, सारी अच्छाइयाँ उससे वाबस्ता हैं। वो बंदों को 70 माओं से ज़्यादा चाहता है। मेरी माँ ने तो मुझे माफ़ कर दिया था और इस 70 माओं से ज़्यादा चाहने वाले ने। मैंने झिलमिलाती आँखों से अपने सजे-सजाते बरक़ी गमगमों से रोशन घर की तरफ देखा। मुझे रोशनियाँ धुंधली लगी थीं। मैंने बेख्तियार सर उठाकर आसमान की जानिब देखा। मेरी आँखें जलने लगी थीं। मुझसे ज़्यादा देर आसमान की तरफ देखा नहीं जा सका। मेरी नज़र धुंधला गई थी। मैं हैरत-ज़दा था। कमाल है, पकड़ यूँ भी होती है। मैं सोच रहा था कि लोग तो क्या कुछ नहीं कर जाते। कत्ल कर देते हैं, चोरियाँ करते हैं, डाके डालते हैं, यतीमों की पूरी जायदाद हड़प कर जाते हैं। हुक्मरान मुल्क गज़ब कर जाते हैं। हुक्मरान मुल्क हज़म कर जाते हैं। लोग शराब पीते हैं, जुआ खेलते हैं, हराम खाते हैं, हराम कमाते हैं, अपने बच्चों को हराम खिलाते हैं, हर नाजायज़ काम करते हैं, अपनी औरतों को गैर मर्दों के सामने चारा बनाकर डाल देते हैं। लोगों के कौलो फ़िल में तज़ाद होता है। लोग कहते कुछ हैं, करते कुछ हैं। लोग नाप-तोल में कमी करते हैं, वादे करके मुकर जाते हैं। लोग इंसानों की खरीदो-फरोख्त भी करते हैं, बाज़ार में अपनी रातें स्याह करते हैं, ख़वाबागिरी को फ़रोग़ देते हैं। लोग तो क्या कुछ कर जाते हैं, इनको तो कभी पकड़ नहीं होती। इनके अमाल और अफ़ाल पर तो कहीं चेक एंड बैलेंस का सवाल नहीं उठता। इनका तो कभी एहतसाब नहीं होता। उनके गुनाहों पर तो कभी मवाख़ज़ा भी नहीं होता। और मैं अल्लाह ताला, मैंने सिसकी लेकर एक बार फिर आसमान की जानिब देखा। मैंने ऐसा क्या कर दिया? मैं मानता हूँ मुझसे कसूर हुआ था। मैं मुजरिम हूँ। मैं मानता हूँ लोग इतने बड़े-बड़े गुनाह करके भी साफ बच निकलते हैं। और मैंने कसूर किया। मेरी फ़ौरन पकड़ हो गई, सज़ा भी फ़ौरी मिल गई। फिर भी माफ़ी ना मिली। अल्लाह ताला, कसूर माफ़ ना हुआ मेरा। 13.5 साल से मैं मुस्तकिल सज़ा उठा रहा हूँ और अभी भी मेरी सज़ा ख़त्म नहीं हुई। अल्लाह ताला, अगर ख़त्म हो गई होती तो रोना क्यों पड़ता मुझे? मैं सर पकड़कर बेख्तियार ज़मीन पर बैठता चला गया। मुझे याद आ रहा था तो बड़े भाई इसीलिए मुझसे पूछ रहे थे कि मैं उस रात अलमास के पास क्यों क्यों गया था। मुझे ख़्याल आया कि खुल्दून इब्राहिम के बारे में पूछते बड़े भाई का लहजा इतना अजीब क्यों था। मुझे याद आया कि खुल्दून इब्राहिम जब पहली मर्तबा हमारे घर आए तो उनसे तारुफ़ करवाते वक़्त बड़े भाई के होंठों पर बड़ी मुबहम सी मुस्कुराहट थी। ना सिर्फ बड़े भाई बल्कि अबू और छोटे भाई का रवैया भी नाकाबिले फ़हम था। मैंने ज़रूर महसूस किया था मगर खोज लगाने की कोशिश नहीं की। मुझे याद आ रहा था कि जब खुल्दून इब्राहिम के पहली मर्तबा हमारे घर आने पर मैंने जब उनसे हाथ मिलाया था तो उनकी गिरफ्त बहुत मज़बूत थी और मुसाफ़ा बहुत पुरजोश था। उनकी आँखों में अजीब सी चमक थी और होंठों पर पुरस्रार सी मुस्कुराहट। जब बड़े भाई ने मुझसे कहा कि ये जवाहिर के मामू हैं, मेरे ज़हन में ख़्याल आ भी कैसे सकता था जबकि मैं जवाहिर नाम की किसी लड़की को जानता भी नहीं था। मुझे याद आया तो इसीलिए उस दिन बड़े भाई मुझे जवाहिर का नाम बताकर पूछ रहे थे कि वाक़ई नाम में कुछ भी नहीं रखा। मुझे क्या पता था कि जवाहिर और अलमास एक ही शख्सियत के 2 नाम हैं। जब बड़े भाई ने मुझसे पूछा कि किसी को पसंद तो नहीं करने कर आए इंग्लैंड में और मेरे ज़हन में मार्था और अलमास का ख़्याल आया, तो मैंने खुद को किस कदर गालियाँ दी थीं। हर मौका पर मैंने सोचा, अलमास कभी नहीं। बड़े भाई ने मुझसे बहुत कहा था कि तुम एक नज़र उस लड़की को देख लो जिससे तुम्हारी शादी हो रही है, और अब मुझे पछतावे हो रहे थे। काश, काश, काश! मैं आस्तीन में मुँह छुपाकर बेतहाशा सिसकियाँ लेने लगा। मेरी आँखों में नमी पानी बनकर बहने लगी थी। मैं बिल्कुल बेख्तियार था, इस पानी को रोक नहीं पा रहा था। मुझे याद आया कि उस रात से पहले उस दिन बड़े भाई ने मुझे दुआ देते कहा था, अल्लाह करे कि जो तुम चाहो वो तुमको मिले, तुम्हें किसी चीज़ के लिए रोना ना पड़े। मैंने क्या चाहा था और मुझे क्या मिला? मैंने तो कभी अलमास के साथ की दुआ नहीं की थी। मैं उसके साथ की दुआ कर भी कैसे सकता था? मैं तो अलमास जैसी किसी शहर से भागकर इससे पीछा छुड़ा रहा था। मैं तो अपने लिए खुद ये सज़ा तजवीज़ कर लेता कि ज़िंदगी भर अलमास का सामना करूँ। मैं उसकी मोहब्बत में उसके मामा के हाथों ज़लील हो जाता तो कोई बात नहीं। अफ़सोस तो ये था कि मैं अपनी हरकत के हाथों ज़लील हुआ था। मैं ये कैसे गवारा कर लेता फिर कि मैं सारी ज़िंदगी बेबसी, शर्मिंदगी, ख़फ़त, ज़िल्लत जैसे एहसास से दो-चार हूँ। इन एहसासात के मारे मेरी निगाह नीचे रही थी। मैं सोचता रहा और नमकीन पानी मेरा कुर्ता भिगोता रहा। मैं मार्था इवान से भाग कर आया था और मुझे फिर वही सज़ा दी जा रही थी। अलमास को मेरे सामने कर दिया गया था। मैंने इंग्लैंड से वापस आते वक़्त बड़े दिल से सोचा था, इट इज़ ओवर नाउ, सो इट इज़ नॉट ओवर येट। तो मार्था इवांस के साथ गुज़रा हुआ वक़्त क्या था? क्या वो ब्रीफ अकाउंट था और डिटेल अकाउंट अब शुरू हुआ है? मुझे हँसी आ रही थी या शायद मज़ीद रोना आ रहा था। पता नहीं, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था।
मैं सोच रहा था कि वेडिंग नाइट थी या फिर जजमेंट डे या फिर डूम्सडे था। और अगर ये डूम्सडे था तो वो रात क्या थी फिर? मैं फैसला ना कर पाया क्योंकि ये जजमेंट डे जजा और सजा के दिन को कहते हैं, डूम्सडे क़यामत के दिन को कहते हैं। तो क्या जजा और सजा का फैसला भी कर दिया गया था मेरे लिए? मेरी सिसकियां तेज हो गईं। मुझसे अपनी कैफियत पर काबू पाना दुश्वार होता जा रहा था। रात के सन्नाटे में कभी कभी कहीं से आवारा कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें आने लगती। मुझे ऐसा लगने लगा था जैसे वो भी मेरे साथ सिसकियां ले रहे हों। मुझे खबर ना हो सकी कब फजर की अजानें हो गईं। पहली अजान पर ही जैसे मेरी सिसकियां थम गई थीं। आहें दिल में दफन हो गईं, पानी आंखों में जम गया। मैं खड़ा हो गया और शिकस्ता कदमों से मस्जिद की जानिब चल पड़ा। मैंने नमाज पढ़ी और फिर सजदे में गिर गया। अफनान, तुम जानते हो तुम्हारा एक गलत उठाया हुआ कदम हम सबको किसी गहरी खाई में धकेल देगा और तुम खुद जहन्नुम में गिर जाओगे। आज से 13.5 साल पहले बड़े भाई का कहा हुआ हर लफ्ज उसे याद आ रहा था। मुझे एक मर्तबा पहले अपने घर वालों को खाई में मैं एक मर्तबा पहले भी अपने घर वालों को खाई में धकेल चुका हूँ और अब खुद दूसरी मर्तबा जहन्नुम में जा गिरा था। हाँ, फैसला हो चुका था और जहन्नुम में धकेल दिया गया था। फ़र्क सिर्फ इतना था कि वो आला दर्जे की जहन्नुम होगी, इसका अज़ाब बहुत शदीद होगा, और ये अदना दर्जे की जहन्नुम थी। मगर इसका अज़ाब भी मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा था। वहाँ जहन्नुम की सज़ा में अज़ाब में तख़फ़ीफ़ नहीं होगी और यहाँ जहन्नुम से निजात के लिए दुआ की जा सकती थी। इस बात से बिल्कुल लाइल्म होकर के ये रद्द कर दी जाती या कबूल कर ली जाती। मैं पिछली बार की तरह इसके वजूद पर शक करने का मुर्तकिब नहीं हो सकता था। उसके सामने रोता रहा, गिड़गिड़ाता रहा, आँख में तख़फ़ीफ़ की दुआ करता रहा, रहम की दरख्वास्त करता रहा, उसका फजल मांगता रहा, करम की निगाह ढूंढता रहा। जब दिल मुतमईन हुआ तो उठा और थके थके कदमों से घर की जानिब रवाना हो गया। घर में अभी तक जिंदगी के आसार नमूदार ना हुए थे। घर वाले हनूज महवे ख्वाब थे और मैं लॉन के बीचों बीच खड़ा बेतौजी से घास पर गिरे शबनमी कतरों को देख रहा था, जो सूरज की किरणें पड़ते मोतियों की तरह चमक रहे थे। फिर जाने क्या सोचकर मैं ड्राइंग रूम में आ गया। शो कैबिनेट की दराज खोली थी। वहाँ एक बंद खाकी लिफाफा अभी भी मौजूद था। मैंने लिफाफा उलट दिया। मेरे सामने अलमास की तस्वीर थी। मैं तस्वीर देखकर एक बार फिर साकित हो गया। मुझे इस बार धोखा नहीं हुआ था। मैंने इस बार अलमास को पहचानने में बिल्कुल गलती नहीं की थी। मैं पहले ही इस तस्वीर को देखने की जहमत कर लेता। मुझे एक बार फिर रोना आने लगा। तस्वीर उसी तरह रखकर मैं एक बार फिर लॉन में चला आया था। खाली और जहनी का सा आलम था। मैं गुमसुम सा बस खड़ा रहा। अखबार वाला अखबार डालकर चला गया था तो मैं चौंका। अखबार पर नजरें दौड़ाते मेरा ध्यान खबरों पर नहीं था, बल्कि मैं ये सोच रहा था कि अब मैं अपने घर वालों का सामना कैसे करूंगा। और सुए इत्तेफाक पहला सामना बड़े भाई से करना पड़ गया। वो शायद अखबार की तलाश में बाहर आए थे। मुझे देखकर हैरान हुए। अरे अफनान, तुम इतनी जल्दी कैसे जाग गए? हैरानी से उन्होंने पूछा भी था। मैं चंद लम्हे उन्हें यूं ही खड़ा देखता रहा, फिर पूछा, मैं जल्दी जागता नहीं। क्या? बड़े भाई मुस्कुराए थे। अरे भाई, मैंने तो यूं ही पूछ लिया कि दूल्हा बनना खासा मुश्किल और सबर आजमा काम है, कल थक गए होगे। मैंने कुछ नहीं कहा, बस चुपचाप नजरें झुकाए अखबार को घूरता रहा। दिल में सोचता रहा, हाँ वाकई मैं कल से लेकर आज तक बहुत थक गया हूँ। मुझे लगता है मैंने पत्थर कूटे हैं, ईंटें ढोई हैं, कड़ी मुशक्कत की है। रात कैसी गुजरी? मैंने नजर उठाकर बड़े भाई को देखा था। निहाई शरीर मुस्कुराहट उनके लबों पर थी। वो खैर मुझसे इस हद तक तो बेतकल्लुफ थे ही, कैसा सवाल कर सकते थे। तो इस वक्त वो मुझे छेड़ रहे थे। कैसी गुजरनी चाहिए थी? मैंने उल्टा उनसे सवाल किया। मेरे हिसाब से तो अच्छी ही गुजरनी चाहिए थी। बड़े भाई के होठों पर बदस्तूर मुस्कुराहट। बस गुजर गई, मैंने निहाई संजीदगी से जवाब दिया। सरप्राइज कैसा लगा? बड़े भाई पूछ रहे थे और मेरे आंसू मेरे हलक में गिरने लगे। वाकई सरप्राइज हो गया मैंने बमुश्किल अपनी कराहों पर काबू पाते जवाब दिया। हो गए ना, मैं जानता था। बड़े भाई ने जैसे जोश में आकर जवाब दिया था। भाई, उसे देखा नहीं था ना, इसीलिए तुम्हारे लिए तो सरप्राइज ही था। अब तुम ही बता सकोगे कि ये सरप्राइज अच्छा था या बुरा। और मैं ये सोच रहा था कि सरप्राइज ऐसा था कि मैं तो मर गया, और अगर मरा नहीं हूँ तो मरने के करीब ज़रूर हो गया हूँ। मगर मैं बड़े भाई से बात कह ना सका। क्या बात है अफनान, तुम खुश तो हो? अब की बार बड़े भाई ने कदरे चौंक कर पूछा, और मेरा दिल चाहा था कि उनसे पूछूं इसमें खुशी का कौन सा पहलू निकलता है। बड़े भाई, मैं बस जख... बड़े भाई, मैं बस जख्मी निगाहों से बड़े भाई को देखकर रह गया। क्या रोते रहे हो रात भर? अब की बार उन्होंने मुझे बगौर देखकर सवाल किया। मैंने उन्हें कोई जवाब नहीं दिया। तुम खैरियत से लगते नहीं मुझे। बड़े भाई का लहजा फिक्रमंदी लिए हुए था। यू सीम टू बी इन शॉक, एम आई राइट? आप जानते थे कि खुल्दून इब्राहिम अलमास के मामा हैं? मैंने बड़े भाई का सवाल सुनी अनसुनी करते अपना सवाल जड़ दिया। अलमास? कौन अलमास? बड़े भाई ने हैरत से दोहराया।
खलदून इब्राहिम की भांजी का नाम तो जवाहिर है। मैंने गहरी सांस अंदर खींची। हाँ, मैं भी ये बात नहीं जानता था। अच्छा मुझे इतना बता दें बड़े भाई, उसे मेरी शादी का फैसला किसका था? मैंने निहायत संजीदगी से पूछा। अब्बू का था। उन्होंने बिला ताखिर जवाब दिया। मर्जी मेरी थी। मैं चंद लम्हे उनको तकता रहा। मुझे कुछ कुछ अंदाजा हो रहा था। अब्बू अब तक नाराज हैं मुझसे? मैंने मैंने ठहरे लहजे में सवाल किया। नहीं, नाराजगी कैसी? बड़े भाई ने बहुत नॉर्मल अंदाज में कहा। मैंने उनकी बात सुनी अनसुनी कर दी। मैंने तो माफ़ी मांग ली थी उनसे। कई मर्तबा मांगी थी और कई मर्तबा मांगूं। क्या करूं? इनका दिल साफ क्यों नहीं होता मेरी तरफ से, अभी तक जो उन्होंने इस तरह किया है? मैंने बहुत बेचारगी से कहा था। बड़े भाई ने नरमी से मेरे कंधे पर हाथ रखा। अफनान, अबू तुमसे नाराज नहीं। उन्होंने वही किया जो तकदीर में लिखा था और तकदीर का लिखा हक है। वो मुझसे कह रहे थे और मैं सोच रहा था, हाँ वाकई सजा हक है, जहन्नुम भी हक है। घर में जिंदगी के आसार नमूदार हो गए। लोग जागना शुरू हो गए। तभी तभी अम्मी मेरे पास आई थी। ऐसा क्या कह दिया तुमने दुल्हन को जो वह सुबह हमको रोती हुई मिली? अम्मी निहायत खफगी से कह रही थी। एक लम्हे को मुझे ख्याल आया कि कमाल है। एक वो लड़की जिसे अभी मैं इस घर में आए एक वो लड़की जिसे अभी इस घर में आए 31 घंटे भी ना हुए, इसका रोना अम्मी को नजर आ गया। और एक वो लड़का जिसे इस घर में रहते 31 साल हो गए और जो इत्तेफाक से उनका बेटा भी है, इसका कुछ भी नहीं दिखाई दिया। मुझे उससे क्या कहना था अम्मी? मैंने बहुत तके तके लहजे में जवाब दिया। मुझे क्या पता वो आपको क्यों सुबह रोती मिली? मैं फिलहाल अपनी जान छुड़ाना चाह रहा था, जबकि अम्मी पूरी तरह से मेरे दर पर थी। तुम्हारे होते हुए उसे अपने घर वाले याद आ रहे हैं। अब तो तुम ही उसके घर वाले हो। अगर अभी भी उसे तुम्हारे आगे अपने घर वाले याद रह जाएं तो तुम्हारा क्या फ़ायदा? अम्मी की बात सुनकर मेरा दिल चाहा कि ज़ोर से कह के लगाऊं, मगर मैं बेबसी से अम्मी को देखकर रह गया। आप ठीक कह रही हैं अम्मी, मैं भी यही सोच रहा कि आखिर मेरा फ़ायदा ही क्या है। अम्मी ने मेरी बात पर ज़्यादा गौर नहीं किया और ना मेरे लहजे की तरफ ध्यान दिया था। भाभी बड़ी भाभी के पुकारने पर उनकी जानें मुतवज्जा हो गई। फिर मेरी तरफ मुड़कर कहा, अच्छा चलो जल्दी से तैयार हो जाओ, तुम्हारे ससुराल वाले नाश्ता लेकर आते ही होंगे अभी। तो नाश्ता करने के लिए तैयार होना ज़रूरी है क्या? मैंने बेनियाजी से पूछा था। और हम लोग मेहमान हैं क्या जो नाश्ता कहीं और से आ रहा है? तौबा है, जब बोलेगा ना कफन फाड़ कर ही बोलेगा। अरे ऐसा ही होता है। अम्मी ने पेशानी पर हाथ मारकर कहा, बेकार की बातें। जब मैंने मना कर दिया तो फिर ये सब क्या है? मैंने चिढ़कर पूछा था। अरे अफनान क्या हो गया? बड़े भाई मुझे अम्मी से बहस करता देख फौरन इधर चले आए थे। कुछ नहीं, मैं बेजारी से कहकर इधर से हट गया था। फिर वो लोग नाश्ता लेकर आ गए थे और मेरी तो भूख प्यास जैसे मर गई थी। हालांकि पिछली रात भी मुझसे इन दो निवालों से ज़्यादा खाया नहीं गया था और अभी भी मेरा खाने को देखने तक का दिल नहीं चाह रहा था। मुझे अलमास और उसके घर वालों का सामना करना अजाब लग रहा था। उनके सामने मैंने खासी संजीदगी का मुजाहरा किया। मेरी संजीदगी को देखते किसी को मुझसे उल्टा सीधा कुछ बोलने की हिम्मत ना हुई। मिलाकर नाश्ता हो चुकने और इन लोगों के अलमास के साथ चले जाने पर मैंने बहुत शुक्र का सांस लिया था। मगर मेरा ये शुक्र का सांस आर्जी ही था, क्योंकि आज वलीमा भी था और मेरा तो दिल जैसे मुरझा सा गया था। नफासत और सलीके से तैयार अलमास को मैंने एक नज़र तो क्या आधी नज़र तक नहीं देखा था। वो सारा वक्त भारी भरकम सा दुपट्टा सर पर लिए सर झुकाए स्टेज पर रखे सोफे पर बैठी रही थी और मैं मेन एंट्रेंस पर खड़ा मेहमानों को रिसीव करता रहा। जाहिर है बड़े बड़े लोगों को आना था, जिनमें कुछ टॉप गवर्नमेंट ऑफिस जिसमें कुछ टॉप गवर्नमेंट ऑफिशियल्स थे। खलदून इब्राहिम को जब मैंने आता देखा तो मेरा दिल चाहा कि इस आदमी को उठाकर कहीं फेंक दूं, जबकि मेरे ख्यालात के बरस उन्होंने खासी गर्मजोशी से मुझसे हाथ मिलाया था। मैं चंद लम्हे काटदार निगाहों से उनको देखता रहा, फिर निहायत उकड़ लहजे में उनसे कहा, मैं आपसे कुछ बातें करना चाहता हूँ। ज़रूर करो। उन्होंने मेरे लहजे का बुरा मनाए बगैर मुस्कुराते बड़ी फराख दिली से दावत दी थी। अभी मैं कुछ कहने के लिए मुंह खोल ही नहीं पाया कि सामने से बड़े भाई आते दिखाई दिए थे। खलदून इब्राहिम को देखकर वो लपक कर उनके पास आए। अरे खलदून साहब, आपने तो बहुत राह दिखाई। गर्मजोशी से उनसे हाथ मिलाते बड़े भाई ने शिकवा करने के से अंदाज में कहा। जवाबन खलदून इब्राहिम ने उनसे कहीं ज़्यादा गर्मजोशी का मुजाहरा करते कहा, बस साहब क्या कीजिए, हमारी छोटी बेटी ने देर करा दी। थोड़ी तबीयत नासाज है आजकल साहबजादी की। अरे खुदा खैर करे, क्या हुआ? बड़े भाई के लहजे में तशवीश थी। मामूली सा नज़ला ज़ुकाम है, खांसी ने परेशान कर रखा है। किसी को दिखाया आपने? जी हाँ, मरजान अस्पताल के फाउंडर और चाइल्ड स्पेशलिस्ट डॉक्टर तौफीक जमान मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, उन्हीं को दिखाया था। ओह, डॉक्टर तौफीक जमान ही तो हमारे बच्चों के फैमिली डॉक्टर भी हैं। बड़े भाई ने खासा खुश होकर कहा और इन दोनों की गुफ्तगू में मैं खुद को निहायत गैर अहम और बिल्कुल ही गैर ज़रूरी महसूस कर रहा था। वो दोनों बच्चों की बातें करते करते दूसरे अमूर पर गुफ्तगू करने लगे।
خلدون ابراہیم بڑے بھائی کو ان کے آفس کی تعمیر میں لگنے والے مٹیریل کے بارے میں تفصیل سے بتا رہے تھے اور میں نہایت غیر دلچسپی بلکہ قدرے بوریت کے عالم میں کھڑا مہمانوں کو ریسیو کرتا رہا، اور اس وقت میرا کسی کو ریسیو کرنے تو کیا مسکرانے تک کو دل نہیں چاہ رہا تھا۔ توان کرہن جبرن ہونٹوں کو زبردستی پھیلا کر میں نہایت بیزاری سے کھڑا مہمانوں کو ریسیو کرتا رہا، جبکہ بڑے بھائی اور خلدون ابراہیم کو ملتا دیکھ کر صاف لگتا تھا کہ وہ دونوں بہت بے تکلف ہیں ایک دوسرے سے، ایسی بے تکلفی جو صرف قریبی دوستوں میں ہوا کرتی۔ چلیے آئیے، کھانا لگ گیا ہے۔ اب بڑے بھائی خلدون ابراہیم کو کھانے کی دعوت دے رہے تھے اور خلدون ابراہیم مسکراتے ان کے ساتھ ہو لیے تھے۔ میں جب اسٹیج پر رکھے صوفوں کے آگے میز پر کھانا چنا گیا اور جب مجھ سے کھانے کے لیے کہا گیا تو میں نے دل نہیں چاہ رہا کہہ کر صاف انکار کر دیا۔ ابو، امی، بڑی بھابھی، چھوٹی بھابھی نے مجھ سے کہا، افنان کیا ہو گیا ہے تم کو؟ 2 منٹ سکون کے ساتھ اسٹیج پر بیٹھو بھی۔ ارے تو کیا دلہن ہوں میں جو اسٹیج پر بیٹھوں؟ جس کو بیٹھنا چاہیے وہ بیٹھی تو ہے۔ 8ویں 9ویں مرتبہ کی اس تلقین پر میں نے چڑھ کر کہا۔ رہ گئے بڑے بھائی تو وہ خلدون ابراہیم کے ساتھ ایسے بزی تھے جیسے آج کے بعد دونوں کو موقع پھر کبھی نہیں ملے گا۔ ہاں ٹھیک تو ہے، آدمی کو پھانسی ایک ہی روز ہوتی ہے، روز روز تھوڑی۔ پھر بلاخر بڑی بھابھی کے بلانے پر بڑے بھائیوں سے معذرت کر کے آگے بڑھ گئے تو خلدون ابراہیم خود میرے پاس آئے۔ تم خود کچھ بات کرنا چاہ رہے تھے مجھ سے؟ چلو باہر چلتے ہیں، آرام سے بات ہو سکے، ورنہ یہاں پر تو آتے جاتے کوئی نہ کوئی ڈسٹرب کرتا رہے گا۔ یہ کہتے انہوں نے میرا بازو پکڑ کر باہر لے جانا چاہا۔ میں نے ایک جھٹکے سے اپنا بازو چھڑا لی۔ راستے کا مجھے بھی پتہ ہے، آپ کو مجھے بتانے کی ضرورت نہیں، نہایت غیر مہذبانہ لہجے میں نے ان سے کہا تھا۔ میں نے دیکھا کہ ان کے چہرے کا رنگ تبدیل ہوا تھا، مگر فوراً انہوں نے خود پر قابو پا لیا۔ میں اور وہ باہر آ گئے۔ ہاں کہو، انہوں نے مختصر مجھ سے کہا۔ آپ جانتے ہیں کہ میں کون ہوں؟ بغیر کوئی تمہید باندھے میں نے بڑے تیکھے لہجے میں ان سے سوال کیا۔ نہیں، انہوں نے نفی میں سر ہلاتے کہا۔ میں تمہیں تب تک نہیں جانتا تھا جب تک تمہارے بڑے بھائی سے نہیں ملا تھا۔ اس کے بعد تو جان گئے تھے؟ میں نے طنزیہ لہجے میں پوچھا۔ ہاں، انہوں نے مختصراً کہا۔ اس کے باوجود آپ نے اپنی بھانجی کی شادی مجھ سے کروا دی۔ اب کی بار وہ جیسے میں نے انہیں تانا دیا تھا۔ ہاں، ان کا جواب اب کی بار بھی مختصر تھا۔ میں جاننا چاہتا ہوں کیوں؟ میں نے درست لہجے میں پوچھا۔ کیونکہ میں نے تم کو اس اہل پایا تھا، انہوں نے تحمل سے جواب دیا۔ ہاں، میں نے تن سے کہا۔ میں کتنا اہل تھا یہ تو آپ اس رات جان چکے تھے۔ نہیں، تم ایک شریف آدمی ہو، انہوں نے لسانیت سے جواب دیا۔ آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، میں کبھی شریف آدمی نہیں تھا، میں نے تیزی سے کہا۔ نہیں، صرف اس رات تمہاری شرافت تمہاری تابع نہیں رہ گئی تھی، تم بہک گئے تھے، بھٹک گئے تھے۔ آپ نے غلط کہا، اس رات میں بہکا نہیں تھا بلکہ آدمیت کے مرتبے سے گر گیا تھا، میں نے طنز سے کہا تھا۔ چلو یہی صحیح، انہوں نے اعتراض کیے بغیر کہا۔ آدمی اس مرتبے سے گرتا بھی تب ہے جب اس کا ایمان کمزور پڑ جائے۔ جب اس کا ایمان کمزور پڑ جاتا ہے تو بہت کمزور پڑ جاتا ہے۔ اس رات تم کمزور پڑ گئے تھے، تم سمجھ نہیں سکے ان 2 راستوں کا فرق جو اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل دینے کے ساتھ اسے دیے، ایک حرام دوسرا حلال۔ حرام راستے پر چل کر کسی چیز کو حاصل کرنے جاؤ گے تو نہ اس میں برکت ہوگی نہ راحت قلب، پکڑ لیے جاؤ گے، دھر لیے جاؤ گے، احساس رہے گا، پکڑ لیے جانے اور دھر لیے جانے کا احساس رہے گا، سو الگ، یہاں بھی اور وہاں بھی۔ حلال راستے سے کسی چیز کو حاصل کرنے جاؤ گے تو اس میں برکت بھی ہوگی اور اطمینان قلب بھی۔ مزے کی بات تو یہ کہ ثواب بھی ملے گا۔ تم حرام راستے پر چل کر کچھ حاصل کرنے جا رہے تھے، سو پکڑ لیے گئے۔ وہ کہہ رہے تھے اور میں قطعی غیر دلچسپی سے ان کی بات سن رہا تھا، بلکہ سننے کی بات کیا ہے، میں تو کلب کی روشنیوں کی وجہ سے گاڑیوں کے شیشوں پر پڑنے والے عکس کو دیکھ رہا تھا۔ مجھے غصہ آ رہا تھا، وہ کہے جا رہے تھے۔ حالانکہ میں نے تم کو جب دیکھا ایماندار آدمی پایا تھا، جب تمہارے بارے میں سنا تو پتہ چلا کہ تم غلط اور ناجائز کام نہیں کرتے، رزق حلال عین عبادت ہے، تم اس پر بھی یقین رکھتے ہو۔ حالانکہ جتنی اونچی پوسٹ ہوتی ہے، پیسہ آنے کے ذرائع اسی قدر وسیع ہوتے چلے جاتے ہیں۔ تم جس پوسٹ پر ہو وہاں بھی پیسہ بنانے کے بڑے امکانات ہیں، مگر تم اپنی پوسٹ کا فائدہ نہیں اٹھاتے، اپنے اختیارات کا غلط استعمال نہیں کرتے۔ پھر مجھے حیرت ہے کہ اس رات تم حلال سے حرام پر کیسے آ گئے تھے۔ آدمی کام وہ کیوں نہ کرے جس میں پکڑے جانے کے کوئی امکانات نہ ہوں، صاف ستھرا راستہ اختیار کرے، ہر چیز اچھی لگتی ہے مگر اپنی جائز حد میں، تب کچھ جائز نہ ہوتا، اب سب جائز ہے۔ بلاخر میرے ضبط کی حد ہو گئی۔ آپ بند کریں اس لیکچر کو، میں نے ایسے ہی کہا تھا جیسے کہہ رہا ہوں کہ بند کرو اپنی بکواس کو، میں یہاں آپ کا لیکچر سننے نہیں آیا، میں نے نہایت ترشی سے کہا۔ اس لیے بہتر ہوگا آپ مجھے یہ سب نہ بتائیں، میں نے آپ سے صرف یہ پوچھا تھا۔ انہوں نے ایک دم میری بات کاٹ دی اور میں اس کا جواب دے چکا ہوں، اب مزید میں اس موضوع پر بات نہیں کرنا چاہوں گا، انہوں نے قطعی انداز میں کہا۔ آپ کے چاہنے نہ چاہنے کی پرواہ کون کرتا ہے؟ میں نے خاصا
झटक कर पैर पटक कर कहा, देखो उस रात क्या हुआ था। तुम ये सब मत सोचना। ये ऐसा है कि रात गई बात गई, उन्होंने निहायत तहम्मुल से कहा। उनकी बात पर मैं खौल कर रह गया। किसने कह दिया रात गई बात गई? मैंने तल्खी से पूछा। उन्होंने अब की बार मेरी बात मुकम्मल ना होने दी। बहरहाल अब ये किस्सा आज इधर ख़त्म हो जाना चाहिए, उन्होंने हतमी लहजे में कहा। ये किस्सा मेरे हिसाब से तो कभी ख़त्म नहीं हो सकता। मेरा लहजा बेलचक था। तुम खामखा बात को बढ़ा रही हो। मैंने तुमसे कहा था ना कि अब कभी दोबारा इस मौजू पर बात नहीं होगी, उन्होंने दो टोक अंदाज में कहकर अंदर जाने के लिए कदम बढ़ा दिए। मुझे उनके यूं चले जाने पर ठीक ठाक गुस्सा आया था। गले में पड़े एक लौते हार को मैं बेदर्दी से खींचकर उतारने लगा और सारे फूल नोच कर वहीं फेंक कर पैर पटकता हुआ अंदर चला गया था। अंदर मेरी नोट मच चुकी थी। कहाँ चले गए थे अफनान? हर एक ने मुझे पकड़ पकड़ कर पूछा। कहाँ जाना था मुझे? कहाँ जा सकता था मैं? ज़रा देर तक बाहर गया था। किसी ने मुझे अगवा नहीं कर लिया था। मस्जिदों में मेरी गुमशुदगी के ऐलानात करवा दिए होते आप लोगों ने। पांचवी छठी मर्तबा के सवाल पर मैंने बहुत चिढ़कर कहा, अरे दिमाग तो दुरुस्त है तुम्हारा। अब्बू ने मुझे मौका जगह देके बगैर वहीं ठीक ठाक तरीके से लताड़ दिया था। अब तुम्हें बड़ों से गुफ्तगू करने के आदाब भी सिखाने पड़ेंगे। बात करने की तमीज़ भी भूलते जा रहे हो क्या? मेरा मूड मजीद ऑफ हो गया। मिजाज में झंझलाहट ठीक ठाक तरीके से ओद आई थी। अबू प्लीज़ कम अज़ कम आज के दिन तो, बड़े भाई ने लिजाजत से कहा। अरे तो गैर जिम्मेदारी की भी तो कोई हद होती है। बगैर इत्तला के, किसी खबर के बगैर ही साहबजादे गायब हो गए। घंटे भर से दुनिया पूछ रही है। ज़ोरों शोर से अंदर बाहर तलाश जारी है। दूल्हे साहब का कुछ अता पता नहीं, अबू ने झिल्लाकर कहा। मैं चिढ़ गया। मेरा दिल चाहा कि अबू से कहूँ, तो दुनिया पर ऐसी क्या आफत आन पड़ी कि दूल्हे को तलाश कर रही है। दूल्हा ना हुआ, नुमाइश के लिए रखा हुआ शो पीस हो गया। मैं खोलकर सोचता रहा, लेकिन इस वक्त कुछ कहना अबू से मजीद सुनने को दावत देने के मुतरादिफ था। सो मैंने होंठ भींच लिए। हम असल में तस्वीरें खिंचवाने के लिए तुमको ढूंढ रहे थे, बड़े भाई ने नरमी से कहा। और क्या, देखो ना, मूवी के लिए तो तुम मना कर चुके थे। कम अज़ कम तस्वीरें तो। बड़ी भाभी ने दानिस्ता बात बदल दी थी। हाँ आओ ना बेटा, तुम्हारे ससुराली अजीज इसी वजह से रुके हुए हैं, अम्मी ने कहा था। फिर बड़े भाई और छोटे भाई ने मुझे पकड़कर स्टेज पर रखे सोफे पर बिठा दिया था। अरे इतना फैल कर मत बैठो, चलो इधर खिसको। बड़ी भाभी ने बिल्कुल मुझे अल्मास में ठुसा दिया था। मुझे कोफ्त होने लगी। मैं साकित सा बैठा रहा और मेरा चेहरा तो बिल्कुल दिल का आईना था। चेहरे पर साफ साफ तहरीर दर्द थी, बगैर किसी दिक्कत के पढ़ी जा सकती थी। अरे शक्ल दुरुस्त करो अपनी, किसी ने पीटा है क्या? बड़े भाई ने मुझे एक बड़े भाई ने मुझे कहा था। फिर चौंक कर पूछा, वो तुम्हारा हार क्या हुआ? मैंने कोई जवाब ना दिया। वलीमे वाला दूल्हा तो कहीं से नहीं लग रहा, छोटे भाभी ने कहा था। क्यों, वलीमे वाले दूल्हे की दुम निकल आती है क्या? इस बार मैंने भी चिढ़कर कहा था। इस पुरबहार मसरफ पर बड़े ज़बरदस्त कह के पड़े थे। दूल्हा तो बड़ा हाजिर जवाब है। फिर तो मुझे चुप का दौरा पड़ गया। मैं पूरे फोटो सेशन के दौरान खामोश बैठा रहा और सिर्फ देखता रहा। खुल्दून इब्राहिम ने भी अपनी फैमिली समेत मेरे और अलमास के साथ तस्वीर खिंचवाई थी, और ये बहुत गनीमत था कि वो तस्वीर खिंचवाते वक्त अलमास के साथ ही बैठे थे। कहीं मेरे साथ बैठे होते तो मैं यकीनन उन्हें सोफे से धक्का दे देता। अपने कहे के मुताबिक उन्होंने इस मौजू पर तो क्या, किसी और मौजू पर भी कोई बात नहीं की थी। कोई एक लफ्ज़ तक नहीं कहा था। फोटो सेशन ख़त्म हो चुका था। मेहमान घरों को लौटने लगे थे। मैंने भी शुक्र अदा किया कि एक बोरियत से भरपूर तकरीब का अख्ताम हुआ। मिलाकर घर वापसी हो गई। बड़ी भाभी, छोटी भाभी और अम्मी ने अलमास को कमरे में पहुंचा दिया था। मैं यूं ही बाहर आकर सोफे पर बैठ गया। बड़े भाई गालिबन कोई चीज़ रखने ड्राइंग रूम में आ गए थे। मुझे देखकर ठिठक गए। तुम यहाँ क्यों बैठ गए? सोफे पर सुस्ती के आलम में बैठा था, एकदम सीधा हो बैठा। यूं ही। मेरा लहजा तो खुद ब खुद बेकरार सा हो गया। अंदर नहीं जा रहे? वो हैरत से मुझे देख रहे थे। ठहर कर जाऊंगा, मैंने इसी अंदाज में जवाब दिया तो बड़े भाई मेरे पास आ गए थे। कोई मसला है अफनान? मैं चुप रहा। बड़े भाई खामोशी से मुझे देखते रहे, फिर मेरे कंधे पर हाथ रखा। अफनान, आई कैन अंडरस्टैंड, हाउ डू यू फील? नो, नो वन कैन अंडरस्टैंड, हाउ डू आई फील? मैंने सोचा था, मगर बड़े भाई ने कुछ ना कहा। किसी को कुछ याद नहीं है, तुम भी सब भूल जाओ, बड़े भाई ने सरगोशी के अंदाज में कहा था। देखो, ये ज़िंदगी बहुत छोटी है, हमारे पास जो वक्त है बहुत गनीमत है। इस वक्त को ज़ाया मत करो पिछली बातें सोचकर। मैं चुपचाप बड़े भाई को देखता रहा, फिर बड़ी आजी से उनसे कहा, बड़े भाई अब मेरी फ़िक्र मत कीजिए, बस मुझे अकेला छोड़ दें। बड़े भाई ने दाहिने अब्रो चढ़ाकर मुझे देखा। क्या तुम्हें यकीन है कि तुमको अकेला छोड़ देने से सब ठीक हो जाएगा? हाँ।
अच्छा, बड़े भाई ने कोई तारीफ किए बगैर कहा था। वो पलट गए। मैं उनके जाने के बाद साकित और जामिद सोफे पर बैठा रहा, सोचता रहा। लोग कितनी आसानी से हर बात कह दिया करते हैं। बड़े भाई ने कितने आराम से कह दिया, भूल जाओ सब। बड़े भाई ने मुझे ये नहीं बताया कि भूलने के लिए मुझे करना क्या होगा। खुल्दून इब्राहिम ने किस दर्जे सकून से कह दिया कि रात गई बात गई। रात कहाँ गई, रात तो सर पर खड़ी है। एक ही रात मेरी जिंदगी पर मुसल्लत हो गई है। इसके बाद क्या फर्क है कि इसके बाद क्या फ़र्क है हर रात में? खुल्दून इब्राहिम मुझ पर हराम हलाल का फ़र्क वाज़ह कर रहे हैं। मुझसे कह रहे थे कि हर चीज़ अपनी जायज़ हद में अच्छी लगती है। मुझे हँसी आने लगी। मेरा दिल चाहा कि खुल्दून इब्राहिम का खूब मज़ाक उड़ाऊँ। ये जायज़ हद क्या होती है? क्या अब जायज़ हद नाजायज़ हद को इस क्रॉस करने वाली शर्मिंदगी के एहसास को कम कर देगी? या किसी के सामने उठाई जाने वाली ज़िल्लत का एहसास ख़त्म हो जाएगा? बेआबरू होने का एहसास मर जाएगा? अलमास तो हमेशा अलमास ही रहेगी ना? अफनान हमेशा अफनान रहेगा और फिर इस दो फिर के आगे तो मेरी हर सोच ही खत्म हो गई। मैं चुपचाप उठ खड़ा हुआ। अपने कमरे में बढ़ते हुए मैं ये सोच रहा था कि मेरी आइंदा ज़िंदगी कैसी गुजरेगी। मैं बेआवाज़ जलता अपने कमरे तक पहुंचा। दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल होते मेरे जहन में कोई सवाल नहीं था, कोई एहसास नहीं था। ये भी नहीं कि मैं बहुत थक गया। अंदर आते सबसे पहले मेरी नज़र अलमास पर पड़ी थी। वो ऐसे ही बिस्तर पर बैठी थी, जैसे अभी उठकर भाग जाएगी। मैंने आहिस्तगी से दरवाज़ा बंद किया। अलमारी खोलकर उसमें से अपना स्लीपिंग सूट निकाला, वॉशरूम जाकर चेंज किया, ब्रश किया। बाहर आया तो अलमास उसी पोजीशन में बैठी मिली। उसकी तरफ ध्यान दिए बगैर मैंने बिस्तर पर से चादर उठाई और फर्श पर बिछाने लगा। अलमास एकदम छलांग मारकर बिस्तर से उतर गई थी। तुम इधर आ जाओ, मैं यहाँ सो जाती हूँ। कल के बाद ये पहला जुमला था जो उसने मुझसे कहा था। मैंने कोई जवाब दिए बगैर सोफे से कुशन उठाया और उस पर सर रखकर लेट गया था। मुझे अच्छा नहीं लग रहा, अलमास मिनमिनाने लगी। मैंने इस बार भी कोई जवाब ना दिया और आंखों पर बाजू रख लिया। थोड़ी ही देर बाद मैंने कुछ गैर मामूली सा महसूस करके आंखों पर से बाजू हटाया। चुंदियाई हुई आंखों से देखने पर मुझे पता चला कि अलमास मेरे सरहाने घुटनों के बल बैठी हुई थी। मैंने पूरी आंखें खोलकर खांसी कोप से उसे देखा, फिर बड़ी नागवारी से पूछा, क्या है? तुम ऊपर सो जाओ, अलमास ने आहिस्तगी से कहा। तुम्हें मेरी फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं, मैंने खांसी तुर्शी से कहा। वो चंद लम्हे मुझे चुपचाप देखती रही, फिर नज़र झुकाकर कहा, मैंने तुम्हें तुम्हारी जगह से बेदखल कर दिया। मेरी वजह से तुम्हें मैंने उसकी बात मुकम्मल ना होने दी। मैं सोना चाहता हूँ। मेरे कतई अंदाज पर कह देने के बावजूद वो यूं ही मेरे सामने नज़र झुकाए चुपचाप बैठी रही। फिर नहायत बेबसी से कहा, अफनान, हम अजनबी तो नहीं हैं? हाँ, मगर ये एहसास के शनासा है, बहुत तकलीफ दे और अजियतनाक है। मैंने तल्खी से कहकर आंखें बंद कर ली और एक बार फिर आंख पर दायां बाजू रख लिया था। चादर जो आधी ज़मीन पर बिछाई थी, बाकी आधी रह जाने वाली ओढ़ ली थी। इसके बावजूद मुझे एहसास हो रहा था कि अलमास अभी तक वहीं बैठी है। मेरा एक लम्हे को दिल चाहा कि उसे कहूँ मेरे सर पर सवार मत हो, मगर मैंने उसे कुछ नहीं कहा। मुझे नहीं पता कि वो वहाँ से कब गई और गई तो कहाँ गई। मुझे इस बात से कोई गर्ज नहीं थी। मुझे ये भी नहीं पता था कि मैं थका हुआ होने के बावजूद कब तक जागता रहा और कब मेरी आंख लग गई थी, या ये कि लगी भी थी या नहीं, क्योंकि फजर की अज़ानें मैंने बहरहाल पूरे होशो हवास में सुनी थी। मैं पहली अज़ान के साथ ही एकदम उठ खड़ा हुआ। बाहर निकलने से पहले मैंने देखा तो बिस्तर बेशिकन था और लाइट जल रही थी, शायद रात भर चलती रही। बाहर निकलते वक्त लम्हे भर को मेरे दिल में यह ख्याल नहीं आया कि आखिर अलमास किधर गई। जब मैं नमाज पढ़कर वापस आया तो बिस्तर हनूस खाली था, लाइट बदस्तूर जल रही थी। मैं कोई भी ध्यान दिए बगैर कपड़े लेने के लिए ड्रेसिंग टेबल के साथ लगी अलमारी की तरफ देखा तो बेड से थोड़े फासले पर अलमास भी फर्श पर ही दाहिनी करवट के बल लेटी बेखबर सो रही थी। दाहिना हाथ सर के नीचे था, बाएं जमीन पर। उसने अपने दुपट्टे से ही अपनी चादर ओढ़ रखी थी। इसका दुपट्टा भी तो गज गज पर लंबा था और जो इस वक्त आधा नीचे पड़ा था और आधा उस पर। मैंने गहरी सांस लेकर कपड़े लेने का इरादा तर्क किया और शेव करने वॉशरूम में चला गया था। शेव करने के बाद हुक पर लटके हुए कुर्ते शलवार का इंतखाब किया, ठंडा ठंडा शावर लिया, बाहर आकर गीला तौलिया राइटिंग टेबल के पास रखी कुर्सी पर डाला। हेयर ब्रश लेने के इरादे से ड्रेसिंग टेबल की तरफ आया तो अलमास के सोने की पोजीशन में फ़र्क आ चुका था। वो अब सीधी लेटी थी। लम्हे भर को मेरे कदम थम से गए थे। वो अच्छी ही इतनी लग रही थी। उसकी रंगत बहुत साफ थी, लंबी घनी पलकों का अक्स गालों पर पड़ रहा था। उसके गालों पर से पिंपल्स हैरत अंगेज तौर पर बिल्कुल गायब हो गए थे। नाक में एक नग वाली कील चमक रही थी और ये वाहिद जेवर था जो इस वक्त उसने पहन रखा था। उसके गुलाबी होठों का कटाव बहुत जाज़िब नज़र और काबिल तवज्जो था। 13.5 साल पहले जब मैं उससे मिला था तो उसके बाल बमुश्किल कंधे तक आते थे और अब मैं अंदाज़ा लगाने से कासिर था कि उसके बालों की लंबाई कितनी है। मुझे याद आया मुझे याद आया बड़ी भाभी जब पहली मर्तबा मेरे ससुराल से होकर आई थी तो अलमास की दीगर खसूसियात बयान करते उन्होंने बेहद रश से कहा था,
اس کے بال بہت خوبصورت ہیں افنان، بےحد لمبے اور خاص چمکیلے۔ اور اب مجھے اندازہ ہو رہا تھا کہ بڑی بھابھی نے ٹھیک کہا تھا، اس کے بال واقعی خوبصورت تھے، گھنگرالے گولڈن براؤن بال اس کے سر کے ارد گرد یوں بکھرے تھے جیسے جیسے بادلوں کے نرخے میں چاند۔ فی الحال سب سے متنا فی الحال سب سے مناسب تشبیہ یہی تھی جو مجھے سوجی تھی۔ ایک لمحے کو میرا دل چاہا کہ اس کے بال ہاتھ میں لے کر محسوس کر کے دیکھوں، اصلی بھی ہیں یا؟ مگر میں ساکت سا کھڑا اسے تکتا رہا، ایسے جیسے کسی نے مجبور ایسے جیسے کسی نے مجھ پر جادو کر دیا ہو، کوئی منتر پڑھ کر پھونک دیا ہو۔ میں مسحور ہو کر کھڑا ہو گیا، بس اسے دیکھے جا رہا تھا۔ اس کا سادہ سا نیرو نیک اور اس میں جھانکتی کالر بون کا اسٹیمل اینڈ۔ کل سے لے کر آج تک میں نے سوٹ کی رنگت میں بھی پہلی مرتبہ غور کیا تھا۔ سادہ سا گرے کلر کا سوٹ اس پر اچھا لگ رہا تھا، دراز قد تو خیر وہ تھی ہی، اس کا سراپا متناسب تھا۔ کمال ہے، اتنا ڈھیر سارا معصوم اور بے خبر حسن میرے کمرے میں بکھرا پڑا تھا، اور میں اب تک کتنا بے خبر تھا۔ پرسوں سے لے کر آج تک یہ پہلی مرتبہ تھا جو میں نے اسے اتنے غور سے دیکھا تھا، اور اسے اب دیکھ کر میرے ذہن میں ایک ہی لفظ آ رہا تھا، قیامت قیامت قیامت۔ سوتے سوتے میں ایک دم اس نے ہونٹ پیچھے تھے اور گالوں میں پڑنے والے ڈمپلز نمایاں ہو گئے تھے، ایک دم۔ 13.5 سال بعد بھی اس کے گالوں پر اتنے ہی گہرے ڈمپلز پڑتے تھے جتنے 13.5 سال پہلے پڑتے تھے۔ میری سحر زدگی میں کچھ اور اضافہ ہو گیا، ایک دم میرا دل چاہا کہ اس کے گال پر انگلی رکھ کر ان ڈمپلز کی گہرائی کو محسوس کروں۔ مجھے یاد آیا کہ 13.5 سال پہلے بھی میں نے ایسی ہی کوشش کی تھی، اور یہ خواہش آج ایک بار پھر تازہ ہو گئی تھی۔ میں سحر زدہ سا اس کی طرف بڑھا تھا۔ اس بڑھنے کے پیچھے ذہن کے کسی کونے میں یہ خیال بھی تھا کہ اس عورت کے ساتھ میرا نکاح ہو چکا ہے۔ میں بے اختیار اس پر جھکا تھا۔ کیا ہو رہا ہے بھائی؟ کون ہے یہاں؟ یہ للکار میرے اعصاب ہلا دینے کے لیے کافی تھی۔ سحر ایک دم ٹوٹ گیا۔ اوہ! میں بوکھلا کر پیچھے ہٹا۔ مجھے لگا جیسے ابھی 2 مضبوط ہاتھ مجھے گریبان سے پکڑ کر زمین پر پٹخ دیں گے، اور پھر تپڑوں، لاتوں اور گھوسوں کا نہ ختم ہونے والا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ میں خوفزدہ سا ہو کر پیچھے ہٹا تو ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے رکھے اسٹول پر سے الجھ کر گرا تھا۔ لکڑی کی الماری میں ابری ہوئی نوکیلی کیل، جسے میں ہر بار دیکھتا تھا مگر ٹھوک کر اندر کرنا ہر بار بھول جاتا تھا، اس نے پنڈلی پر گہرا اور لمبا کٹ ڈال دیا تھا، مگر مجھے تکلیف کا احساس تک نہ ہوا۔ الماس ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی۔ وہ کچھ کہہ رہی تھی اور میں سن رہا تھا۔ ماما بس کریں، ماما بس کریں۔ اوہ! شور تھا، ہنگامہ تھا، بے بسی تھی، بے آبرو ہونے کا تذلیل کا احساس تھا، شرمندگی تھی۔ یہ الماس تھی یا مارتھا ایونز تھی، مجھے اندازہ نہ ہو سکا۔ پھر میں تیزی سے اٹھا تھا اور کمرے سے باہر نکل گیا۔ آوازوں نے خاصی دور تک میرا پیچھا کیا تھا، اور میں بے اختیار کانوں پر ہاتھ رکھ کر دھاڑا تھا۔ خاموش۔ ایک دم سناٹا ہو گیا، سکوت ہو گیا، خاموشی ہو گئی تھی۔ میں نے ڈرتے ڈرتے آنکھیں کھولی تو اندازہ ہوا کہ مین روڈ پر کھڑا ہوں۔ کیا عجب تھا کہ مجھے احساس تک نہ ہوا تھا کہ میں کدھر کا کدھر نکل آیا، چونکہ صبح ہی صبح کا وقت تھا، سڑکوں پر ٹریفک نہ ہونے کے برابر تھا۔ نہیں تو میں جس کیفیت میں بھاگا تھا، اس کے حساب سے تو میں یقیناً کسی گاڑی کے نیچے آ گیا ہوتا۔ مجھے اس کیفیت سے ڈر لگنے لگا تھا۔ میں پریشان ہو گیا کہ اگر ایلوژنس کا یہی عالم رہا تو میں بہت جلد پاگل ہو جاؤں گا۔ خاصی وحشت سے میں نے سوچا تھا۔ اسی لمحے خلدون ابراہیم سے شدید نفرت اور چڑ محسوس ہوئی تھی۔ میرا دل چاہا کہ اس آدمی کا گلا گھونٹ دوں۔ اگر ناحق کسی کو جان سے مارنے کی ممانعت نہ ہوتی تو خلدون ابراہیم میرے ہاتھوں مرنے والا دوسرا شخص ہوتا۔ میں نفرت کے عالم میں الٹا سیدھا سوچتا رہا۔ اس وقت میرا بالکل دل نہیں چاہ رہا تھا کہ میں گھر واپس جاؤں۔ میرا بالکل دل نہیں چاہ رہا تھا کہ الماس کو دوبارہ دیکھوں۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں الماس سے دور بھاگ جاؤں، یا الماس کو کہیں غائب کر دوں، اسے کہیں پھینک دوں، کہیں بھیج دوں۔ میں مستقل الماس کا سامنا کیسے کروں گا؟ مجھے یہ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ یہ ویسی ہی کیفیت تھی جو مارتھا ایونز کو پہلی بار اسے سامنے دیکھنے سے ہوئی تھی۔ اس صورتحال سے تو پھر بھی میں مرمرا کر تون کرہن جبرن کسی طور نپٹ ہی گیا تھا۔ اس صورتحال سے نپٹنے کا طریقہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ میں خاصی دیر تک بے مقصد سا سڑک کے کنارے کھڑا لا تعلقی سے ٹریفک گزرتے دیکھتا رہا، پھر بالآخر تھکے تھکے قدموں سے گھر چل دیا تھا۔ گھر میں زندگی کے آثار نمودار ہونے شروع ہو گئے تھے، اور میں شکر کر رہا تھا کہ مجھے اس عالم میں میرے گھر میں کسی نے نہیں دیکھا تھا۔ ناشتے سے فراغت کے بعد جب سب اٹھ کر چلے گئے تو ابو نے مجھ سے پوچھا، تفریح کے لیے کہاں جانے کا ارادہ ہے؟ میں چند لمحے تو ان کی شکل دیکھتا رہا، پھر مجھ پر بے بسی طاری ہونے لگی۔ تفریح؟ وہ کیسے کہتے ہیں؟ اتنا جو کچھ ہو چکا ہے اس کے بعد تفریح کا کون سا پہلو نکلتا ہے؟ میں سوچے گیا۔ ابو کا مطلب ہے گھومنے پھرنے کہاں جانا چاہو گے؟ بڑے بھائی نے وضاحت کی۔ کہیں نہیں۔ میرے منہ سے ایک دم نکلا۔ کیا مطلب؟ ابو اور بڑے بھائی دونوں سوالیہ نظروں سے مجھے دیکھنے لگے۔ میرا مطلب ہے کہ میں ابھی کہیں نہیں جا سکتا، مجھے آفس جوائن کرنا ہے آج سے، میں نے بغیر اٹکے ہموار لہجے میں کہا۔ پتہ نہیں کیسے بر وقت یہ بات مجھے سوچی تھی۔ ابو میرے اوپر خفا ہونے لگے۔ عجیب آدمی ہوں، مہینے بھر کی تو چھٹی لی ہوتی، آ کے دعوتیں آ رہی ہیں، لوگ ملنے آتے رہیں گے۔
میں ان دنوں جس پروجیکٹ پر کام کر رہا ہوں وہ بہت اہم ہے. میں فی الحال چھٹی نہیں لے سکتا اور مجھے کسی سے نہیں ملنا. دعوتوں کو منع کر دیں. ایک ہی سانس میں سب کچھ کہہ کر وہاں سے چلا گیا تھا. اب وہ میرے اٹھتے ہی مجھ پر خفا ہونے لگے اور مجھے اندازہ تھا میرے جانے کے بعد خاصی دیر تک مجھ پر بولتے رہے ہوں گے. بہرحال میں نے پرواہ نہیں کی. امی کو پتہ چلا تو وہ بھی بے حد ناراض ہو گئیں. ہاں، ایک تم اکیلے ہی تو ذمہ دار اور مخلص انسان ہو نا پورے شہر میں. وزیر اعظم سے کہو نا کہ اپنی کرسی تمہارے لیے خالی کر دے. کم سے کم ملک کی قسمت تو سنور ہی جائے گی. میں نے کان لپیٹ کر امی کی بات سنی. میں نے کان لپیٹ کر امی کی بات سنی. بلکہ امی کی کیا گھر بھر کی سنی تھی اور میں کیا کرتا پھر رہا تھا. فی الحال تو میں کسی طور الماس سے پیچھا چھڑانا چاہ رہا تھا. حالانکہ میں نے چھٹیاں 15 دن کی لی تھی مگر مجھے تو 2 دن بھی بھاری پڑ گئے تھے. 15 دن اگر یوں ہی گزر تو میں تو سچ مچ پاگل ہو جاتا. اور اس وقت آفس سے چھٹی اور سائٹ سے بہتر پیچھا چھڑانے کی جگہ اور کوئی نہ ہو سکتی تھی. یوں بھی میں نے اپنے گھر والوں سے جھوٹ کب بولا تھا. میں واقعی ایک اہم پروجیکٹ پر کام کر رہا تھا. سائٹ پر میری موجودگی ضروری ہوتی تھی. سو میں چپ چاپ تیار ہو کر سائٹ پر چلا آیا. میرے ماتحت بھی مجھے دیکھ کر حیران ہو گئے. ظاہر ہے کل ہی تو انہوں نے میرا ولیمہ اٹینڈ کیا تھا. اب مجھے ولیمہ پر ہنسی آ رہی تھی. ہاں، ولیمہ. پورا دن آفس میں گزار کر 8 بجے رات کو گھر جاتے ہوئے بھی میرا دل چاہ رہا تھا کہ کاش کے آفس میں ہی کہیں الگ سے سونے کا کمرہ ہوتا تو میں رات بھی وہیں رہ جاتا. مگر ہر خواہش پوری ہونے کے لیے نہیں ہوتی. مجھے گھر جانا ہی تھا. اور اس رات جب کہ میں نے کل کے پہننے والے کپڑے نکالنے کی غرض سے الماری کھولی تو الماس بھی ادھر ہی موجود تھی. میں نے اس پر دھیان دیے بغیر کپڑے نکالے. استری کرنا ہے؟ الماس نے سوالیہ نظروں سے مجھے دیکھا. میں نے اسے بغیر کوئی جواب دیے استری کا پلگ لگا لیا تھا. الماس میرے برابر میں آن کھڑی ہوئی. میں کر دوں؟ نہیں، دو ٹوک انداز میں جواب دے کر میں استری کرنے لگا. وہ چند لمحے خاموش کھڑی رہی پھر پوچھا، تم نے آج سے آفس جوائن کر لیا؟ میں اس بار خاموش رہا. کل سے تم کتنے بجے جایا کرو گے؟ اس کے سوالات ختم نہ ہو رہے تھے اور میں جھنجھلا گیا. میں تم کو جواب دینے کا پابند نہیں، میں نے درست لہجے میں کہا. پھر اس نے مزید کوئی سوال نہیں کیا تھا. خاموشی سے ایک طرف ہو گئی. میں کپڑوں پر استری کرتا رہا. سیاہ ڈریس پینٹ اور سیاہ سفید زمین والی شرٹ سلیقے سے استری کر کے میں نے ہینگ کر دی. برش کیا، کل کی طرح چادر بچھائی اور آنکھوں پر بازو رکھ کر لیٹ گیا. الماس نے بھی مجھ سے کوئی اور بات نہیں کی اور میں تو خیر اس سے بات کرنا ہی نہیں چاہتا تھا. میں اس کو حتی الامکان اوائڈ کرنے کی کوشش کر رہا تھا. بالکل ویسے ہی جیسے مارتھا ایوانس کو اوائڈ کرتا تھا. مگر مارتھا کچھ گھنٹے میرے ساتھ رہتی تھی جبکہ الماس اب 24 گھنٹے میرے گھر پر ہی موجود تھی. مارتھا ایوانس بس دن کے کچھ حصے میں میری جان جلاتی اور الماس دن اور رات کے ہر حصے میں میرا خون جلاتی تھی. مارتھا ایوانس کو میں جلاہٹ میں بد تہذیبی سے جھاڑ بھی دیا کرتا تھا. الماس کے لیے دوسری رات سے ہی سلسلہ شروع ہو چکا تھا. شادی والی رات اور ولیمے والے دن اچھی طرح سے رود ہو چکنے کے بعد میں نے خود کو بہت تسلی سے سمجھا لیا تھا کہ میں چاہے مر جاؤں، چاہے خودکشی کر لوں، چاہے بے ہوشی خود پر سوار کر لوں. یہ بہرحال ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ عفنان عادل اب میرا شوہر ہے اور میری آنکھیں بند کر لینے سے، ابھی تک یقین نہ ہونے سے، میرے اب انکاری ہونے سے، دل سے ابھی تک تسلیم نہ کرنے کے باوجود یہ حقیقت بدل نہیں جائے گی. ہونی بہرحال ہو چکی ہے اور میرے پاس اس ہونی کو قبول کرنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں. ہر انسان اپنے نصیب اللہ تعالیٰ کے یہاں سے لکھوا کر لاتا ہے. اب اگر عفنان ہی میرا نصیب بننا تو اسے کوئی مٹا نہیں سکتا تھا بس بجز اللہ تعالیٰ کے ہی. اور اب جب کہ یہ لکھ دیا گیا تو پھر کیسا رونا. اب تو جو کچھ نہ ہو جائے کم ہے. اگر عفنان عادل میرا نصیب بن ہی گیا ہے تو مجھے اپنے نصیب پر صبر کر لینا چاہیے. یہی سوچ کر میں نے ہر معاملہ اللہ پر چھوڑ دیا تھا. لیکن شاید عفنان عادل ایسا نہ کر سکا. وہ ابھی تک شوق میں تھا. شاید اس حقیقت کو قبول نہیں کر پا رہا تھا، اس سچائی کو ہضم نہیں کر پا رہا تھا. شادی والی رات تو وہ مجھے چھوڑ کر ہی چلا گیا. ولیمے والی رات بھی بڑی بھابھی، چھوٹے بھائی اور امی کے کمرے سے جانے کے بعد کافی دیر تک اس کا انتظار کرتی رہی. گھڑی کی سوئیوں پر میری نظر جم سی گئی تھی اور ٹائم تھا کہ تھم کر گزر رہا تھا. 12 سے 1 بجے اور پھر 1 سے 2 اور 2 سے 2:30 بج گئے. میں بھی عفنان عادل کا انتظار کرتے کرتے تھک گئی تھی. بالآخر میں نے تھک کر زیورات اتارنے شروع کر دیے. میک اپ صاف کیا. ولیمے کا بھاری کام والا غرارہ سوٹ اتار کر سادہ سا لان کا گرے رنگ کا سوٹ پہن لیا تھا. یہ کام کرنے میں بھی آدھا گھنٹہ تو لگا ہی تھا اور عفنان عادل کا ابھی تک کوئی پتہ نہیں تھا. میں سر تھام کر بستر پر بیٹھ گئی اور سوچنے لگی میری آئندہ زندگی کیسی گزرے گی. تبھی میں نے دروازہ کھلنے کی آواز سنی. میں وہیں ساکت ہو گئی. عفنان عادل میری طرف متوجہ ہوئے بغیر مسحری کے بالکل سامنے رکھی الماری کی جانب بڑھ گیا. الماری کھول کر خاصی دیر تک کھڑا رہا پھر غالباً اپنا سلیپنگ سوٹ نکالا تھا. میں چوری چوری اس کی حرکات کو دیکھ رہی تھی. وہ چینج کر کے آیا تو مجھ سے خاصے فاصلے پر کھڑے ہو کر اس نے اوڑھنے والی چادر اٹھائی. میرے دیکھتے ہی دیکھتے وہ اسے بچھا کر لیٹ گیا تھا.
मुझे बहुत ज़्यादा बुरा महसूस हुआ। एक लम्हे को मुझे यूँ लगा जैसे मैं कोई फालतू चीज़ हूँ, जो ज़बरदस्ती उसके कमरे में धकेल दी गई हूँ, मुसल्लत कर दी गई हूँ उस पर। मुझे ये भी बुरा लग रहा था कि इतने आरामदेह बिस्तर के होने के बावजूद वो ज़मीन पर लेटा। तभी मैंने उससे ऊपर लेट जाने को कहा था, मगर वो मेरी बात पर तवज्जो दिए बिना यूं ही लेटा रहा। लेटने का अंदाज बता रहा था कि वो सोया तो ना होगा। सो मैं उठकर उसके करीब जा बैठी। मैंने उसे आज तक इतने अरसे बाद पहली मर्तबा बगौर देखा था। उसका साफ सांवला रंग, कुशादा पेशानी, पेशानी पर बेतरतीबी से गिरे गहरे स्याह बाल, उसका कद जबरदस्त था। बिल्ड तो उसकी पहले भी बहुत अच्छी थी और अब तो उसकी बिल्ड और भी शानदार हो गई थी। बांकों पर बाजू रखे लेटा था, बाजुओं पर घना रूहा बहुत पुरकशिश लग रहा था। उसकी चौड़ी हथेली, लंबी आर्टिस्टिक उंगलियां, नीम बाँ होंठ और फिर उनमें से दिखते मोतियों जैसे शिफाफ दांत। अफनान आदिल कितना शानदार था। मैं महवियत से उसे तकती रही। उसने एकदम मुझे देखा और मैं हड़बड़ा सी गई थी। इसके बाद मेरे बात करने पर उसने मुझे हर बार बड़ी तुंदी, बदतमीजी और बदतहजीबी से ही जवाब दिया था। मेरे पास बर्दाश्त करने के अलावा कोई चारा नहीं था। और उसके आखिरी जुमलों ने तो बिलखसूस मुझे बड़ी तकलीफ दी थी। उसने तो अपनी कह उसने तो अपनी बात कहकर चादर से मुंह ढक लिया था और मुझे रोना आने लगा। खासी देर तक वो कमरे के ऐन वस्त में खड़ी सोचती रही कि मैं कहाँ जाऊँ, क्योंकि मैं ये कैसे गवारा कर लेती कि मैं खुद मुसहरी पर और वो ज़मीन पर लेटा रहे, जबकि कमरा भी तो उसी का था और मसहरी भी। मैं तो बस यूं ही आ गई थी उस कमरे में। मिलाकर मैंने भी नीचे ही बेडशीट बिछा ली थी और दुपट्टा ओढ़कर लेट गई। मैं अफनान आदिल के बारे में सोचती रही। मैं नहीं जानती थी कि वो सो गया था या अब तक जाग रहा था। बहरहाल उसे पुकार कर कुछ कहने या पूछने की हिम्मत ना हुई मेरी। रात के न जाने किस पहर मुझे नींद आई और बहुत बेखबर आई थी। आंख मेरी किसी चीज़ के जोरदार गिरने की आवाज़ पर खुली थी। मैं हड़बड़ा कर उठ बैठी। देखा तो अफनान आदिल मुझसे ज़रा ही फासले पर बैठा था और करीबी ड्रेसिंग टेबल के सामने रखा हुआ स्टूल उल्टा पड़ा था। गालिबन अफनान आदिल किसी गालिबन अफनान आदिल उसी से उलझ गया था। वो मुझे तके जा रहा था। उसकी नज़रों में वारिफ्तगी नहीं थी, बेखुदी भी नहीं थी, ना मोहब्बत और ना ही पसंदीदगी थी। उसकी निगाह में तो कोई और ही कैफियत थी। मैं मैं खौफजदा सी हो गई। अफनान, क्या हो गया है तुमको? डर कर मैंने पूछा। वो खाली खाली नज़रों से मुझे तके गया। फिर पता नहीं क्या हुआ, एकदम आंखें बंद कर ली, कानों पर हाथ रख लिए। मैंने तो कुछ नहीं किया, कसम से मैंने कुछ नहीं किया। वो आंखें बंद किए कहता रहा। मैं कुछ और खाइफ सी हो गई। तुमने क्या किया है अफनान? मैंने एकदम उसे झंझोड़ दिया। उसने आंखें खोली और इसी कैफियत में मुझे देखे गया। मैं घबरा कर इधर उधर देखने लगी। एकदम मेरी नज़र उसकी पिंडली पर पड़ी। जख्म खासा गहरा जख्म खासा गहरा था, गोश्त उधड़ गया था। ये क्या हुआ? मेरे पूछने पर कोई जवाब ना मिला। मैंने झुककर उसका जख्म देखना चाहा। ना, मुझे हाथ मत लगाना, उसने कहकर एकदम से अपनी टांग खींच ली। मुझे शदीद खपत का एहसास हुआ था। इसके बावजूद मैंने दिल कड़ा करके कहा, ठहरो, मैं दवा तो लगा दूं। मगर उसे न जाने क्या हुआ कि कुछ कहे सुने बगैर तेजी से बाहर निकल गया। इसके बाद उसने पलटकर कमरे में कदम नहीं रखा था। मैं मुंतजर ही रही, वो अब आए तब आए, मगर वो आया ही नहीं। मुझे बार बार ख्याल आ रहा था कि पता नहीं किस आलम में कहाँ को जा निकला है। मैं बेचैनी में कमरे में टहलती रही, फिर मुझे बोरियत से होने लगी। इसी आलम में मैं भी कमरे से बाहर निकल आई थी। मुझे इस घर में आज तीसरा दिन था और घर के महले वकूफ जिससे भी मैं वाकिफ नहीं थी। इस घर में बेहद कमरे थे और बेशतर कमरे इस वक्त बंद थे। मैं पागलों की तरह से कोना कोना झांकती फिरी और चकराते चकराते बिलाखिर किचन में जा पहुंची। ये गालिबन छोटी भाभी थी जो उस वक्त नाश्ता बनाने में मसरूफ थी। अरे तुम, उन्होंने मुझे कदरे हैरत से देखते कहा। मैंने शर्मिंदा सा होकर उन्हें सलाम किया। इतनी जल्दी उठ गई इतनी जल्दी उठ गई सलाम का जवाब देते उन्होंने पूछा। जी, मैं इसके अलावा और क्या जवाब देती। और उठने के साथ ही किचन में, उन्होंने मुस्कुराते हुए पूछा। नहीं, मैं बहुत पहले की जागी हुई, मैंने धीमे लहजे में बताया। अच्छा, नमाज पढ़ने के लिए उठी होंगी। उन्होंने मेरे बोलने से पहले ही बात जारी रखी। आज हमारी तो आंख नहीं खुल सकी फजर पर, घर भर सोता रह गया। असल में इस किस्म की तकरीबात जब घर में होती हैं ना तो रूटीन अपसेट हो जाती है। फिर खुद ही कहने लगी थी, चलो कोई बात नहीं, एक दो दिन में सब सेट हो जाएगा। वो सांस लेने के लिए रुकी, फिर एकदम पूछा, अफनान जाग गया क्या? जवाहिर, मैं उनके इस अचानक सवाल पर छटपटा गई थी। दूसरे किसी बिल्कुल गैर के बिल्कुल किसी गैर के मुंह से अपना असल नाम सुनना अजीब सा लगा था मुझे। मैं अल्मास नाम की आदी थी। जी, खासी इज्जत के आलम में मेरे मुंह से निकला था। अच्छा तो फिर तुम चलो, नाश्ता मैं तुम्हारे कमरे में भेज रही हूँ। छोटी भाभी ने शुक्र है कोई मजीद सवालात नहीं किए थे, वरना मेरे लिए मुश्किल हो जाती। मैं इनको क्या जवाब देती? मैं इनके साथ कुछ हेल्प करवा दूँ मैं आपके साथ कुछ हेल्प करवा दूँ? बेख्तियार मेरे मुंह से निकला। कमरे में वापस जाने का तसव्वुर ही मेरा दिल बुरा कर देने वाला था। कैसी बातें करती हो जवाहिर? उन्होंने खफगी से मुझे देखा। तभी बड़ी भाभी भी चली आई थी। सफिया, आज तो सुबह ही सुबह किचन में बड़ी रौनक है, मुझे देखते उन्होंने कहा।
बड़ी भाभी अब तो किचन में रौनक रहा ही करेगी। छोटी भाभी ने हल्के से कह के बाद जवाब दिया। क्यों जवाहिर, अफनान कमरे में ही है? बड़ी भाभी अब मुझसे पूछ रही थी। तब तक मैं खुद को हर किस्म के सवाल के लिए तैयार कर चुकी थी, सो आहिस्तगी से कहा, बाहर क्या है? अच्छा, जॉगिंग के लिए गया होगा। बड़ी भाभी ने सर हिलाकर कहा, ये सब उसकी रूटीन का हिस्सा है। कुछ भी हो जाए उसके रूटीन में फ़र्क नहीं पड़ता। उसने तुमको बताया होगा इस बारे में? जी, कहने के अलावा मेरे पास और कोई चारा नहीं था। अरे लो, तो बता भी नहीं रही। कमरे में कम कब से कमरे में नाश्ता भिजवाने के लिए कह रही हूँ। मैं समझी आ क्या होगा अब तक। छोटी भाभी ने कहा, हाँ आज कुछ देर हो गई उसे। बड़ी भाभी ने तबसरा किया। अभी वो कुछ और भी कहती कि अम्मी आ गई। अरे बहू, तुम यहाँ क्या कर रही हो? उन्होंने आते ही पूछा था और अभी मैं उन्हें कोई जवाब दे भी ना पाई थी कि छोटी भाभी की तरफ मुतवज्जा हो गई। छोटी बहू, नाश्ता तैयार नहीं हुआ अभी? बस अम्मी, अभी तैयार हो जाता है। अफनान तो अभी तक वापस नहीं आया। छोटी भाभी ने जवाब दिया। हाँ, आ लेने दो इसे। कहते हुए अफनान की अम्मी ने मुझे बगौर देखा। एकदम कहने लगी, ये क्या बहू, ये क्या बहू, चूड़ियों की तरह तुम्हारी। दुपट्टा हटाओ सर से। क्या हुआ अम्मी? मैंने खासा बौखला कर पूछा था। इसी बौखलाहट में मुझे फौरी तौर पर यह भी समझ नहीं आया कि अफनान की अम्मी को क्या कहूँ, आंटी या अम्मी। इसीलिए कुछ मिला जुला सा लफ्ज़ निकला था। बहू, सब जेवर क्या हुए तुम्हारे? वो खफकी से पूछ रही थी। और ये क्या सादा से कपड़े पहन रखे हैं? आज तीसरा दिन है तुम्हारी शादी को। अभी सजोगी संवरोगी नहीं तो फिर कब ऐसा करोगी? वो कह रही थी और मैं सोच रही थी कि किसके लिए सब कुछ करूं। मेरा शौहर तो मुझ पर एक नज़र क्या आधी नज़र भी नहीं डालता। मेरा शौहर तो मुझ पर एक नज़र क्या आधी नज़र भी नहीं डालता। फिर किसी भी चीज़ का क्या फ़ायदा? माफ़ करना बहू, तुमको बुरा तो लगा होगा। मुझे खामोश पाकर उनको यही समझा था। नहीं तो ऐसी कोई बात नहीं, मैंने जल्दी से कदर शर्मिंदगी से कहा। तो फिर जाओ बेटा, तैयार होकर आओ। कुछ तो पहनो कि दुल्हन लगो। उनके कहने पर मैं चुपचाप कमरे में चली आई थी। अफनान अभी तक वापस नहीं आया था। मैंने बहरहाल हल्के काम वाला सूट पहना, थोड़ा जेवर भी पहन लिया। अफनान की वालदा के कहने के मुताबिक तैयार होकर जब मैं बाहर आई तो वो मुझे देखकर एकदम खुश हो गई थी। हाँ, अब लग रही हूँ ना दुल्हन, उन्होंने मेरी पेशानी चूमते कहा। मुझे इस लम्हे बहुत अच्छा लगा। इतनी मोहब्बत पर मेरी आंखें भी झलक पड़ी। सच कहना बहू, अब की बार वो बड़ी जासदारी से पूछ रही थी, क्या अफनान ने तुमसे कहा है कि तुम यूं ही सादा रहो? मुझे उनकी सादगी पर तरस आया था। मुझे उनकी सादगी पर तरस आया और साथ ही एकदम ख्याल भी आया कि अगर मैंने हाँ में जवाब दिया तो अफनान खामखा खफा होने लगे। इसलिए मुझे इसका दिफा करना ही था, अपना दिफा करने के लिए। सो मैंने कहा, नहीं अम्मी, उसे भला क्या कहना था? मुझे खुद ही सादा रहना पसंद है। वो मुझे हैरत से देखने लगी। अरे कैसी लड़की हो तुम? लड़कियों को तो सजने संवरने का बड़ा शौक होता है। मैंने उनका तबसरा खामोश रहकर सुना था। मैं उनसे कुछ कह ना सकी। सजना संवरना तो किसी के लिए अच्छा लगता है, जब सराहने वाली नज़र ही ना हो तो कोई सच समझ कर क्या करे। जाओ बहू, तुम अपने कमरे में चलो, अफनान आता होगा। उनके कहने पर मैं खामोशी से कमरे में चली आई थी। हालांकि कमरे में आकर भी बोरियत के सिवा कुछ हासिल ना हुआ था। मैं कुछ देर तक तो यूं ही बेवकूफ़ों की तरह कमरे के वक्त में खड़ी रही। फिर कमरे की हैत पर गौर करना शुरू कर दिया। इस अरूसी कमरे की सजावट खासी शानदार थी। कमरे में सामान इतना ज़्यादा नहीं था, मगर जो भी था कमरे की मकीन की नफासत का मुंह बोलता सबूत था। शुमाली दीवार के साथ रखी मसहरी, मगरबी दीवार के साथ लगा हुआ सोफ़ा और फिर बीच में सेंटर टेबल, मशरकी दीवार के साथ ड्रेसिंग टेबल और फिर इसके बराबर में लकड़ी की अलमारी थी। मशरकी और जनूबी दीवार के कोने में राइटिंग टेबल के साथ स्टूल और राइटिंग टेबल के बिल्कुल बराबर में रखा आयरन स्टैंड। राइटिंग टेबल के ऊपर ही बुक शेल्फ था जिसमें सलीके से किताबें सजी थी। इस कमरे में सारा सामान अफनान आदिल का था। इस कमरे में कोई चीज़ अगर थी तो सिर्फ अलमारी के बराबर में रखी अटैची। इतना तफसीली हर चीज़ पर गौर करने के बाद मुझे ख्याल आया कि यहाँ मेरे जहेज़ की एक भी चीज़ मौजूद नहीं। मुझे अंदाज़ा हो रहा था कि अफनान आदिल के इस कमरे में ना मेरे सामान के लिए कोई जगह थी और ना ही मेरे लिए। और खैर, उसके दिल में तो मेरे लिए कोई जगह ही नहीं थी। मैंने बड़ी बददिली से सोचा था। फिर दिल पर बड़ा जबर करके मैं अफनान आदिल का इंतज़ार करती रही। छोटी भाभी ने जो नाश्ता कमरे में पहुंचाया था वो बड़े बड़े ठंडा हो चुका था, मगर किसी एक चीज़ को भी मेरा देखने को दिल नहीं चाह रहा था। अफनान आदिल को ना आना था, वो ना आया। तब मैंने जल भुनकर ट्रे उठाई और जाकर बावर्ची खाने में रखाई थी। बाहर निकलते बड़ी भाभी से मुठभेड़ हो गई। हाँ, अब लग रहा है ना कि दुल्हन हो, उन्होंने मुझे देखते तारीफी लहजे में कहा। माशाल्लाह, अच्छी लग रही हो। मैं झेप सी गई थी। जी हाँ, अम्मी ने भी मुझसे यही कहा। मैं कहते कहते रुक गई थी। हाँ ठीक कहा ना, अब दुल्हन भी। हाँ ठीक कहा ना,
اب दुल्हन भी दुल्हन ना लगेगी तो क्या लगेगी फिर? वो ये कहकर चंद लम्हे रुकी, फिर कहा था, वैसे अफनान इस वक्त टेबल पर मौजूद है, तुम्हें देखकर तो बस। मैं बड़ी भाभी की पूरी बात सुन नहीं सकी। मैं हैरत ज़दा थी। अफनान आदिल घर पर था और मुझे पता नहीं था। मुझे अफनान आदिल पर गुस्सा आ रहा था। बड़ी भाभी मुझसे पूछ रही थी, वैसे अफनान ने तुमको बताया तो होगा कि वो तफरीह के लिए तुमको कहाँ लेकर जा रहा है? और अभी मैंने बड़ी भाभी को कोई जवाब देने के लिए मुनासिब अल्फाज तलाश करने की कोशिश भी शुरू नहीं की थी कि जवाब बड़े भाई की तरफ से आया। अफनान तफरीह के लिए कहीं नहीं जा रहा, वो ऑफिस जा चुका है। बड़े सपाट लहजे में उन्होंने इतला दी थी। मुझे सुनकर ही धचका लगा था। हैं, क्या कह रहे हैं आप? बड़ी भाभी ने ऐसे पूछा था जैसे उन्हें सुनने में धोखा हुआ हो, और सुनने में धोखा तो मुझे भी हुआ था। जवाहिर, तुम अपने कमरे में जाओ। बड़े भाई की हिदायत पर अमल करते हुए मैं खामोशी से अफनान के कमरे में आ गई थी। मुझे यकीन नहीं आ रहा था। होता होगा कोई शौहर ऐसा जो तीसरे ही दिन अपनी बीवी को छोड़कर खुद ऑफिस चल दे। हाँ, मेरा शौहर है ना, यकीन करने के सिवा कोई चारा भी तो नहीं था। बड़ा शानदार शौहर था मेरा। वो कब घर आया और कब ऑफिस चला गया मुझे खबर ना हो सकी। मुझे अफनान आदिल पर शदीद गुस्सा आ रहा था, और गुस्से के मारे मुझे रोना भी आ रहा था। अफनान आदिल का सजा सजाया कमरा मुझे एकदम जहर लगने लगा, और इस वक्त मेरा दिल चाह रहा था कि पूरे कमरे को तहस नहस कर दूं। मुझे इतना शदीद गुस्सा आता था नहीं वैसे, मगर इस वक्त आ रहा था। मारे गुस्से के मैंने मसहरी तक आने वाले गुलाब के फूलों की लड़ियां उखाड़ दी थी, स्टूल पर चढ़कर छत से लटकी और बंधी हुई तमाम मोती की कलियां और गुलाब के फूल नोच दिए थे। हर सजावट की चीज़ को डस्टबिन की नज़र करते मुझे रोना आ रहा था। मैं फर्श पर बैठकर फूट फूट कर रोने लगी। थोड़ी ही देर बाद अफनान की वालदा, बड़ी भाभी, छोटी भाभी कमरे में आ गई, और उस वक्त मैं रो धोकर चुप हो चुकी थी। तीनों खासी देर तक यूं ही चुप बैठी रही। फिर अम्मी ने नहायत तासुब से कहा, मैं तुमसे क्या कहूँ बहू, बहुत शर्मिंदा हूँ। मेरा बेटा बहुत नालायक है। बताओ, कोई तीसरे दिन की दुल्हन को छोड़कर ऑफिस जाता है? बहुत खफगी से पूछ रही थी, और मेरी आंखें एक बार फिर बरसने को तैयार थी। मगर मुझे खुद पर बड़ा जब्त करना पड़ा था, और पता नहीं कैसे बिला इरादा ही मेरे मुंह से फिसल पड़ा। यकीनन कोई अहम काम रहा होगा। मैं न जाने क्यों अफनान आदिल का दिफा कर रही थी। शायद मैं लाशऊरी तौर पर खुद को बरी करने की कोशिश कर रही थी। अफनान की अम्मी ने मुझे बगौर देखा, मगर कहा कुछ नहीं। खामोशी से कमरे का जायजा लेती रही, फिर कुछ कहने के लिए मुंह खोला, मगर होंठ भींच लिए। बड़ी बहू, बहू को घर तो दिखाओ। चंद लम्हे बाद गहरी सांस खींचकर थके थके से अंदाज में उन्होंने कहा, क्यों नहीं अम्मी, कहकर बड़ी भाभी ने मेरा हाथ पकड़ा। आओ जवाहिर, और मुझे कमरे से बाहर ले आएंगी। फिर दोनों मुझे घर के मुख्तलिफ हिस्से दिखाती रहीं। दो मंजिला इस घर को देखकर लगता था कि हर पहलू और हर ज़रूरत को मद्देनज़र रखते हुए बनाया गया है। तर्ज तामीर में सादगी के साथ नफासत और खूबसूरती के साथ कशिश भी थी। बेसमेंट खासी कुशादा और छत वसी और अरीज थी। छत पर कमरे भी बने हुए थे। किसी भी बच्चे को जब सुकून से स्टडी करना होती है तो इन्हीं कमरों का रुख करते हैं। बड़ी भाभी कमरों का लॉक खोलते हुए कह रही थी, अफनान तो इधर ही स्टडी किया करता था। बड़ी भाभी मजीद बता रही थी, कमरे में घुसते ही मुझ पर एक और इंकशाफ हुआ। मेरा सारा जहेज का सामान इधर रखा था। अरे बड़ी भाभी, ये जवाहिर का जहेज बड़े भाई ने भिजवाया नहीं था जवाहिर के यहाँ? छोटी भाभी पूछ रही थी। नहीं, शादी की मसरूफियात में ये बात ध्यान से ही निकल गई, बड़ी भाभी ने जवाब दिया। बड़े भाई, ये तो बहुत बुरा हुआ। अफनान की नज़र में अगर इस पर अफनान की नज़र भी अगर इस पर पड़ गई तो यहाँ हंगामा खड़ा कर देगा। आपको याद नहीं, जब जवाहिर के जहेज का ट्रक इधर आकर रुका था, तभी अफनान किस कदर बोला था कि जब हर चीज़ रस्म को जब जब हर फजूल रस्म को मैंने मना कर दिया तो इसमें जहेज भी आता है। जब ये सब चीज़ें मेरे घर में मौजूद हैं तो किसी से क्यों लूँ मैं जहेज के नाम पर? बड़े भाई ने यही कहकर उसे ठंडा किया कि अभी तो आ गया है, मगर हम वापस भिजवा देंगे। सफिया, तुम ठीक कह रही हो। आज काशान आ जाएं तो इनको याद दिलाती हूँ मैं। दोनों भाभी आपस में गुफ्तगू करते हुए गालिबन ये भूल गई थी कि मैं भी इधर ही मौजूद हूँ। और इतना तो मुझे पहले भी पता चल गया था कि दूल्हा ने हर रस्म को मना कर दिया, मगर जहेज से मुतल्लिक ये इंकशाफ मेरे लिए बिल्कुल नया था। मुझे एकदम डर लगा था। अफनान के कमरे में मेरे और मेरे सामान के लिए जगह नहीं थी, तो क्या अफनान के घर में भी मेरे सामान के लिए जगह नहीं थी? तो क्या अफनान के घर में मेरे लिए जगह थी? है? मेरी हालत गैर होने लगी। नहीं नहीं, अभी कुछ मत कहीं भिजवाइएगा। डरकर एकदम ही मेरे मुंह से निकला। बड़ी भाभी, छोटी भाभी चौंक कर मुझे देखने लगी। आओ नीचे चलें। बेतासुर लहजे में बड़ी भाभी ने कमरा लॉक कर दिया। मैं तवील सांस लेकर उनके साथ चल पड़ी, और सबसे आखिरी जगह, बल्कि पहली भी, किचन के पास आकर छोटी भाभी ने कहा, हाँ जवाहिर, किचन तो तुमने देख ही लिया होगा। मैंने सर हिला दिया। मेरा बेटा फरहान तो इसको अम्मी का कमरा कहता है। बड़ी भाभी ने मुस्कुरा कर कहा, बड़ी भाभी, वो तो ठीक कहता है। तकरीबन आधा दिन तो हम यहाँ ही गुजार देते हैं। फरहान बड़ा ज़हीन है माशाल्लाह, छोटी भाभी ने हंसकर कहा। बड़ी भाभी मुस्कुराई गई।
فرحان بہت ضدی بھی ہے. آج صبح اتنی مشکلوں سے میں نے اسے اسکول کے لیے آمادہ کیا تھا. عفان تو پھر بغیر چون چرا کیے تیار ہو جاتا ہے، مگر فرحان اڑ گیا تھا کہ آج تو اسکول نہیں جاؤں گا، چچی سے باتیں کروں گا. مسکراتے وہ بتا رہی تھی. کاشان بتاتے ہیں فرحان بالکل افنان کی طرح ضدی اور شریر. ویسے اب افنان نہ اتنا ضدی رہ گیا ہے نہ شریف، بہت سنجیدہ اور ریزرو ہو گیا ہے. وہ افنان کے بارے میں بتا رہی تھی. میں نے خاموشی سے سنا. مجھے تو لگ ہی نہیں رہا گھر میں 2 دن پہلے شادی کے ہنگامے جاگ رہے تھے اور اب کتنا سناٹا ہے نا بڑی بھابھی. چھوٹی بھابھی کہہ رہی تھی. ہاں، مہمانوں کے تو ٹھہرنے کا کوئی سلسلہ ہی نہیں تھا. دولہے صاحب آفس سے دولہے صاحب تو آفس چل دیے. کاشان نے کہا. جب دولہے میاں خود ہی آفس جا رہے ہیں تو ہم رک کر کیا کریں گے؟ بڑی بھابھی کہہ رہی تھی. آپ نے بچوں کو بھی اسکول بھیجنے میں اس قدر جلدی دکھائی. چھوٹی بھابھی نے شکایت کرنے سے انداز میں کہا. ارے 2 دن سے لاس ہو رہا تھا، اسی لیے کاشان نے آج ڈانٹ کر دونوں کو اسکول بھیج دیا. بڑے بھائی کو دیکھا دیکھی سامان نے بھی کہا تھا. ریحان اور آمنہ کو بھی بھیج دو، بچے ہی ہوتے ہیں گھر میں تو کچھ رونق ہوتی. شور شرابہ ہلا گلا، ذرا تو پتہ چلتا کہ اس گھر میں ابھی شادی ہوئی ہے. دونوں بھابیاں ایک بار پھر آپس میں گفتگو میں مصروف ہو کر مجھے بھول ہی گئی تھیں. تبھی ایک دم بڑی بھابھی مجھے دیکھ کر چونک سے گئی. چلو چھوڑو صفیہ ان باتوں کو. جواہر تم بتاؤ کہ آج کھانے میں کیا پکائیں؟ بڑی بھابھی آج افنان کی پسند کا کھانا نہ بنا لیں. چھوٹی بھابھی نے ایک دم کہا تھا. ارے میں نے جواہر سے پوچھا تھا. بڑی بھابھی نے چھوٹی بھابھی کو قدرے خفگی سے دیکھتے کہا. پھر ان کی نظر مجھ پر آن ٹھہری. وہی بنا لیں جو افنان کو پسند ہے، میں نے ڈھیلے ڈھالے انداز میں کہا. ارے یہ کیا بات ہوئی؟ میں نے تمہاری پسند پوچھی ہے. بڑی بھابھی اچھی بیویوں کی وہی پسند ہوتی ہے جو ان کے شوہروں کی پسند. کیا خیال ہے جواہر؟ چھوٹی بھابھی کے کہنے پر بے اختیار میں نے سر اس بات میں ہلا دیا. اچھا تم پوچھو گی نہیں افنان کو کیا پسند ہے؟ آپ خود ہی بتا دیں. میں نے ٹھنڈی سانس لے کر کہا اور جواباً بڑی بھابھی اس کی پسند بتانے لگی. اس کی چوائس بہت سلیکٹو تھی مگر بقول بڑی بھابھی کے اس کی چوائس بہت سلیکٹو تھی مگر بقول بڑی بھابھی کے وہ کسی بھی معاملے میں نخرہ نہیں کیا کرتا تھا. مگر بھابھی اب دوپہر کے کھانے پر تو افنان کے پسند کا کھانا بنانا بیکار ہی ہے کیونکہ وہ اب شام سے پہلے تو آئے گا نہیں. چھوٹی بھابھی کی اس بات پر میں گرتے گرتے بچی تھی. شام تک؟ خاصی وحشت سے میں نے دل میں دہرایا تھا. اتنی دیر تک میں کیا کروں گی؟ ویسے تو وہ اگر ہوتا بھی تو میں کیا کر لیتی، مگر شام تک؟ ہاں صفیہ بات تو ٹھیک ہے. بڑی بھابھی نے سر ہلایا. اپنی جواہر تو بور ہو جائے گی تب تک. بوریت کا علاج ہے میرے پاس. چھوٹی بھابھی نے چٹکی بجاتے کہا. کیا ڈائجسٹ؟ بڑی بھابھی بے اختیار ہنس پڑی، پھر میری طرف دیکھا. کیوں جواہر پڑھتی ہو کیا؟ نہیں بڑی بھابھی، میں نے جلدی سے کہا. آج تک میں نے صرف اپنی کورس کی ہی کتابیں پڑھی، ڈائجسٹ مجھ سے کبھی نہیں پڑھے جاتے. مجھے تو اخبارات رسائل وغیرہ سے بھی کوئی دلچسپی نہیں. میں نے جلدی جلدی کہا. لو دیکھ لو، تمہارے جیسا اسٹیمنا ہر کسی کے پاس نہیں ہوتا. بڑی بھابھی نے مسکرا کر چھوٹی بھابھی سے کہا. میں آپ کے ساتھ کچھ ہیلپ کروا دیتی ہوں نا. میں نے التجائی انداز میں کہا. نہیں جواہر، تم تیسرے دن کی دلہن. بڑی بھابھی نے نرمی سے کہا. جانتی ہوں، میں جب اس گھر میں آئی تو امی نے مہینے بھر تک مجھے کام نہیں کرنے دیا تھا. ہاں، اور بڑی بھابھی نے 2 مہینے تک تو مجھے بھی نہیں کرنے دیا تھا. چھوٹی بھابھی نے ہنس کر کہا. تو ہم تم کو کم سے کم 3 مہینے تک تو کچھ نہیں کرنے دیں گے. کاموں کا کیا ہے، وہ تو ہو ہی جاتے ہیں اور پھر ہم کو مل بانٹ کر ہی تو کرنے بعد میں. مگر کم از کم ابھی تو. بڑی بھابھی نے کہا تھا. بڑی بھابھی مجھے آرام کرنے کی عادت نہیں ہے، فالتو میں بیٹھ نہیں سکتی. 3 مہینے تک تو میں بالکل پاگل ہو جاؤں گی. میں نے گھبرا کر کہا. نہیں، میں اس کا بندوبست کروا دوں گی. کاشان سے کہوں گی کہ ان دونوں کو ناردرن ایریاز بھجوا دیں. افنان کاشان کی بات ٹالتا نہیں. بڑی بھابھی نے آرام سے کہا. پھر بھی بڑی بھابھی 3 مہینے بہت ہوتے ہیں. دونوں بھابیاں میری بات سن کر زور سے ہنسی. اس کے بعد بڑی بھابھی میرے ساتھ باتیں کرتی رہی. چھوٹی بھابھی ڈسٹنگ وغیرہ کرنے کے لیے چلی گئی تھی. امی کا وہاں سے گزر ہوا تو بڑی بھابھی کو تلقین کی کہ مجھے بور نہ ہونے دیں. بڑی بھابھی نے امی کو یقین دہانی کروائی تھی. وہ دن بس کسی نہ کسی طرح سے گزر ہی گیا تھا. افنان عادل 8 بجے گھر آیا تھا. آتے ہی اس نے اطلاع دی تھی. نماز پڑھ کر کھانا کھاؤں گا. کھانا تمہارے کمرے میں بھجوا دوں؟ بڑی بھابھی نے خاصی شرارت سے پوچھا. نہیں، سب کے ساتھ کھاؤں گا. تنزیدگی کے ساتھ جواب آیا تھا. پھر میرا اسے سامنا کھانے کی میز پر ہی ہوا تھا. وہ کھانا کم کھا رہا تھا، سوچ زیادہ رہا تھا. خیر سے کھانا تو مجھ سے بھی نہیں کھایا گیا. اتنے لوگوں کی موجودگی میں جھجک بھی ہو رہی تھی. اجنبی ہونے کا احساس بھی تھا اور فطری حجاب بھی. میں افنان عادل کو چوری چوری دیکھتی رہی. اسی کو سوچتی رہی. وہ اٹھ کر سب سے پہلے چلا گیا. میں بے بسی کا احساس لیے وہیں بیٹھی رہی. مارے حجاب کہ اس کے پیچھے اٹھ کر جا بھی نہیں سکتی تھی. ایسی بے بسی تھی کہ میں کسی سے مارے غیرت کے کچھ ڈسکس بھی نہ کر سکتی تھی. سب کے اٹھ جانے کے بعد میں تھکے تھکے قدموں سے اٹھی اور کمرے میں آئی تو وہ وہاں موجود نہیں تھا. خاصی خوف کے عالم میں اس کا انتظار کرتی رہی. خاصی دیر بعد جب وہ آیا تو مجھ پر نظر ڈالے بغیر کپڑے نکالے
میں نے اس کا ارادہ بھانپ کر چاہا کہ اس کے ہاتھ میں پکڑے کپڑے لے لوں اور خود استری کر کے اسے دے دوں، لیکن اس کا یہ رویہ اس قدر روکھا تھا کہ مزید کوئی پیشکش کرنے کی میری ہمت نہ ہوئی۔ مجھے اس کے رویے نے تھکن میں مبتلا کر دیا تھا۔ مجھے اپنا آپ ایک دم فالتو اور بیکار لگ رہا تھا۔ وہ سونے کے لیے لیٹ چکا تھا اور اپنی ناقدری پر مجھے رونا آ رہا تھا۔ میں رونے لگی، رات بھر گھٹ گھٹ کر میں سسکیاں لیتی رہی۔ اسی عالم میں پتہ نہیں کب سو گئی تھی۔ صبح قدرے دیر سے آنکھ کھلی تھی۔ افنان عادل جا چکا تھا۔ مجھے بہت غصہ بھی آیا، تکلیف بھی پہنچی اور شدید بے بسی کا احساس بھی ہوا۔ مجھے یہ احساس بھی ہوا کہ میں خواہ اور زبردستی اس پر مسلط کر دی گئی، ٹھوس دی گئی۔ بہت برے احساسات لیے میں باہر آئی تھی۔ اچھا ہوا جواہر تم خود اٹھ گئی۔ میں تم کو ناشتے کے لیے جگانے ہی آ رہی تھی۔ ناشتے کی ٹیبل پر بڑی بھابھی مجھ سے کہہ رہی تھی، آپ نے مجھے جگا دیا ہوتا۔ میں نے گہری سانس لے کر کہا، میں نے ہی منع کر دیا تھا۔ امی نے رنجیدگی سے کہا۔ میں نے کہا کہ اچھا ہے تھوڑی دیر اور آرام کر لینے دو۔ میں خاموشی سے ناشتہ کرنے لگی۔ امی آج جواہر کے یہاں دعوت بھی تو ہے، بڑی بھابھی کہہ رہی تھیں، اور ان کی بات پر نوالے میرے حلق میں اٹکنے لگے تھے۔ یہ بات تو میرے دھیان سے بالکل ہی نکل گئی تھی کہ آج سے دعوتوں کا سلسلہ شروع، اور آج میرے والدین کے یہاں میرے سسرال بھر کی دعوت تھی، کل نانا نانی کے یہاں دعوت تھی۔ افنان نے تو دعوتوں کے لیے صاف منع کر دیا ہے، افنان کی والدہ نے فکر مند لہجے میں کہا۔ ان کی اس بات پر میں ناشتہ کرنا بھول گئی۔ یہی بات تو مجھے پتہ چلی تھی کاشان سے۔ امی اسی لیے تو پوچھ رہی ہوں کہ اب کیا کیا جائے۔ بڑی بہو، کیا بھی کیا جا سکتا ہے، اسی لیے کل رات ہی میں نے جواہر کے والدین کے یہاں فون کر کے ان سے معذرت کر لی تھی۔ افنان کی والدہ کے کہنے پر میں ان کی صورت دیکھنے لگی۔ اتنی بڑی بات ہو گئی اور اس بارے میں مجھے پتہ بھی نہیں۔ اس گھر میں اتنی بڑی بڑی باتیں ہو جاتی تھیں اور مجھے اتنی دیر میں پتہ چلتا تھا۔ افنان کی امی کہہ رہی تھی، اب بتاؤ جس کے اعزاز میں دعوت دی جا رہی ہو وہ غائب ہو تو ہم لوگ پہنچ جائیں، کتنا عجیب لگے گا۔ تو امی آپ نے ان لوگوں سے کیا کہہ کر معذرت کی؟ چھوٹی بھابھی نے گویا میرے دل کا سوال کیا تھا۔ میں نے ان کو سچ ہی بتا دیا، کوئی جھوٹ نہیں بولا۔ وہی کچھ کہا جس بنا پر افنان نے ہم کو منع کیا۔ میں نے افنان کی والدہ کی بات سن کر طویل سانس لی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ افنان نے اپنے گھر والوں سے کیا کہہ کر اپنی جان چھڑوائی تھی۔ بہت شرمندگی کی بات ہے، بڑی بھابھی نے کہا تھا۔ ظاہر ہے شرمندگی کی تو بات ہے، آخر کس کس سے کیا کیا بہانے کرتے پھریں گے ہم۔ ٹھیک ہے، ہوگا اس کے وہ پروجیکٹ اہم جس پر کام کر رہا ہے، یہ بات تو ہم جانتے ہیں، یقین کس کس کو دلاتے پھریں گے۔ افنان کی والدہ رنجیدگی سے کہہ رہی تھی۔ افنان ایک نمبر کا نالائق اور گدھا ہے۔ وہ ایک دم جیسے جلال میں آ گئی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ اس کا مسئلہ کیا ہے۔ جواہر کو کہیں لے جانے سے انکار کر دیا، ہر دعوت کو صاف منع کر دیا۔ وہ یہ بھی نہیں دیکھتا کہ ابھی کیا اہم ہے، وہ جو کر رہا ہے اسے وہی ہمیشہ اہم لگے گا۔ امی اس سے بہت خفا لگتی تھیں۔ اس لڑکے سے کوئی بھی عقل کی بات بعید از قیاس، شادی میں تمام رسموں کو اس نے منع کر دیا، یہ کہہ کر کوئی فضول حرکت میں برداشت نہیں کروں گا۔ جیسے ایک نرالا لڑکا تھا دنیا میں جس کی شادی ہو رہی تھی، شادی سے پہلے بھی پورے وقت بیزار اور بری شکل بنائے گھومتا رہا، چڑچڑاہٹ اتنی کہ ہر سیدھے سوال کا بھی الٹا جواب دیا، کچھ پوچھو تو بتاتا نہیں۔ میری تو سمجھ میں اس کا رویہ نہیں آ رہا۔ امی کہہ رہی تھی اور میں حیرت سے ان کو تکے جا رہی تھی۔ تو یعنی شادی اس کے لیے زبردستی کا سودا تھی، وہ شادی کرنا نہیں چاہتا تھا؟ حالانکہ شادی کے لیے تو ہم اسے تب بھی کہہ رہے تھے جب اس کی پہلی مرتبہ جاب ہوئی تھی، اور تب بھی جب انگلینڈ سے واپسی پر اس نے دوبارہ ڈیوٹی جوائن کی تھی۔ دونوں مرتبہ اس نے صاف منع کر دیا۔ ہم نے بھی کوئی دباؤ نہیں ڈالا، مگر اب کی بار کسی نے اس پر زبردستی نہیں کی تھی، نہ ہم نے اس پر اپنی مرضی ٹھونسی۔ اس نے خود ہی آمادگی ظاہر کی تھی۔ امی کے کہنے پر مجھے یقین نہیں آیا۔ بات یقیناً یہی تھی کہ وہ شادی نہیں کرنا چاہتا تھا اور کسی کمزوری کے تحت اس نے آمادگی ظاہر کر دی تھی۔ کاشان نے بہت پوچھا بھی تھا اس سے کہ کسی سے تم شادی کرنا چاہتے ہو تو بتاؤ، اس پر بھی اس نے یہی کہا کہ اس کی کوئی پسند نہیں۔ بڑی بھابھی بتا رہی تھی، ارے بڑی بہو، اس کو تو کسی بھی معاملے میں کوئی پسند ہی نہیں، ہر چیز بڑے بھائی اور باپ سے ہر چیز تو بڑے بھائی اور باپ پر یوں چھوڑ رکھی تھی جیسے شادی اس کی نہیں بلکہ ان کی ہو رہی۔ کارڈ پسند کرنے کے معاملے سے لے کر شادی اور ولیمے کے کپڑوں تک اس نے خود کیا ہی کیا تھا۔ اور امی آپ کو یاد نہیں اس نے رونمائی کا تحفہ بھی خود پسند نہیں کیا تھا، اس کے بھی پیسے مجھے تھما دیے کہ خود پسند کر کے لے آؤں۔ چھوٹی بھابھی بتا رہی تھی اور مجھ پر تو جیسے آج انکشاف ہو رہے تھے۔ سمجھ سے باہر ہے کہ یہ لڑکا آخر چاہتا کیا ہے۔ افنان کی والدہ نے نہایت خفگی سے کہا، پھر ایک دم مجھ سے مخاطب، معاف کرنا بہو، میں تمہارے سامنے یہ سب باتیں لے کر شروع ہو گئی۔ معاف کرنا بہو، میں تمہارے سامنے ہی یہ سب باتیں کر رہی۔ کوئی ماں ایسی نہیں ہوتی کہ اپنے بیٹے کی برائیاں کسی کے سامنے کرے، اور وہ بھی اپنی بہو کے سامنے، مگر صرف اسی لیے کہ تم کو سب کچھ پتا ہو، اس لیے کہ تم اب اس گھر کی فرد ہو، تم سے کچھ چھپا نہ ہو۔ تم سے کچھ چھپا کر ہم لوگوں کو ملے گا بھی کیا؟
آخری جملہ کہتے کہتے ان کے لہجے میں تھکن اتر آئی تھی۔ خیر تم پریشان مت ہو، آج تمہارے سسر آتے ہیں نا تو میں ان سے بات کرتی ہوں، وہی افنان کو کس سکتے ہیں، ان سے ٹھیک بھی رہتا ہے وہ۔ امی اگر آپ بتا رہی ہیں تو آج تو ابو دیر سے آئیں گے، بڑی بھابھی نے گویا انہیں یہ یاد دلا دیا تھا۔ ارے ہاں، وہ قدر فکر مند ہوں، مجھے تو دھیان نہیں رہا اس بات کا۔ کوئی بات نہیں، میں کل بات کر لوں گی ان سے، انہوں نے اطمینان سے کہا تھا۔ زیادتی مجھ سے کسی کے ساتھ برداشت نہیں ہوتی، اور زیادتی کرنے والا میرا بیٹا ہی کیوں نہ ہو۔ وہ کہہ رہی تھی اور میں سوچ رہی تھی کہ میں اپنے طور پر آج افنان سے ضرور بات کروں گی۔ میں جاننا چاہتی ہوں کہ آخر اس کے دل میں کیا ہے۔ آج میں خود اسے ضرور پوچھوں گی کہ وہ چاہتا کیا ہے۔ میں کچھ اس طرح کی باتیں سوچتی ہوئی افنان کے کمرے میں آ گئی تھی۔ میں نے چوتھے دن سے باقاعدہ آفس جوائن کر لیا تھا، اپنی چھٹیاں کینسل کروا دی تھی۔ اسی رات جب کہ میں اپنے کل کے پہننے والے کپڑوں پر استری کر رہا تھا تو الماس میرے برابر آن کھڑی ہوئی۔ میں کوئی جواب اور دھیان دیے بغیر مصروف رہا۔ یہ سلسلہ اور کتنا لمبا چلے گا افنان؟ سوال ایسا تھا کہ بینڈ کی کریز پر ہاتھ جماتے میرے ہاتھ ساکت ہو گئے تھے، تاہم میں سنی انسنی کیے دوبارہ مصروف ہو گیا۔ میں تم سے بات کر رہی ہوں، اس نے ایک لفظ پر زور دے کر کہا تھا۔ میں اب کی بار بھی چپ رہا۔ تم مجھ سے بات نہیں کرتے، خود کچھ پوچھو تو جواب نہیں دیتے، کیوں؟ وہ پوچھ رہی تھی اور میں بدستور چپ رہا۔ وہ مزید کچھ کہہ رہی تھی وہ مزید کہہ رہی تھی، تم نے مجھے گھر سے نہیں اٹھایا، تم مجھے کہیں سے بکا کر نہیں لائے، نہ ہی مجھ سے خفیہ شادی کی ہے، اور 1000 لوگوں کے سامنے تم نے مجھ سے نکاح کیا ہے، تم بیوی بنا کر لائے ہو مجھے۔ میں نے اس بار بھی کوئی جواب نہیں دیا۔ تم بیوی سمجھتے نہیں، مجھے بیوی والا مرتبہ نہیں دیتے۔ بات ایسی تھی کہ میں سن کر سکتے میں آ گیا، میرے ہوش و حواس جواب دینے لگے۔ کافی دیر تک تو میں کچھ بولنے کے قابل نہ ہو سکا، پھر میں نے نہایت تیکھے لہجے میں سوال کیا، کیا مطلب ہے؟ مطلب مجھے سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے، تم خود بھی سمجھتے ہوگے، اس نے بے پرواہی سے کہا۔ تم مجھے قبول کیوں نہیں کر لیتے؟ اس نے پرسکون انداز میں سوال کیا۔ میں تم کو قبول نہیں کر سکتا، میں نے دو ٹوک انداز میں کہا۔ تو پھر تم سے کس نے کہا تھا مجھ سے نکاح کرو؟ وہ استحجاب سے سوال کر رہی تھی اور مجھے اس کے سوالات سے الجھن ہو رہی تھی۔ کیونکہ بڑے بھائی نے مجھ سے کہا تھا۔ میں پھٹ پڑا۔ تو تم نے بڑے بھائی کو منع کر دیا ہوتا؟ یہ بھی تم مجھ کو بتاؤ گی کہ میں نے کیا کیا ہوتا اور کیا نہیں؟ تم جانتے تھے تمہارا نکاح مجھ سے ہو رہا ہے؟ اس نے سنجیدگی سے پوچھا تھا۔ میں جانتا ہوتا تو آج تم کو مجھ سے یہ سوال کرنے کی ضرورت پیش نہ آتی۔ میں جواہر نام کی کسی لڑکی کو نہیں جانتا تھا، میں نے ایک لفظ چبا کر کہا۔ تم کو میرے نام سے دھوکا ہوا ہے؟ مجھے دھوکا ہوا نہیں، مجھے دھوکا دیا گیا ہے، میں نے ایک لفظ پر زور دے کر کہا۔ الماس چپ چاپ میری شکل دیکھ رہی تھی۔ تمہاری مراد مجھ سے ہے؟ بہت استحجاب سے اس نے پوچھا تھا۔ کیا نہیں ہونی چاہیے؟ میں نے چبا چبا کر پوچھا تھا۔ تم نے مجھے کب اپنا اصل نام بتایا تھا؟ اصل نام تو اب میرا صرف ڈاکومنٹس تک محدود رہ گیا ہے۔ میرے گھر والے مجھے الماس کے نام سے پکارتے اور میں اتنی عادی ہو گئی تھی کہ اصل نام تو اب مجھے بھی یاد نہیں رہا تھا۔ اس نے آہستگی سے بتایا تھا۔ میں تو مر گیا نا، میں نے سلک کر کہا تھا۔ تصویر تو تم کو بھجوائی گئی تھی، وہ اپنا دفاع کرنے کے سے انداز میں کہہ رہی تھی۔ میری حماقت تھی کہ میں تصویر ہی نہ دیکھ سکا۔ میں نے تلخی سے کہا، دیکھ لیتے تو شادی سے انکار کر دیتے۔ ہاں، بلا توقف میں نے جواب دیا، اور میری مجبوری یہ تھی کہ اگر میں جانتی بھی ہوتی کہ میری تم سے شادی ہو رہی ہے تو بھی میں انکار نہیں کر سکتی تھی۔ کیوں؟ میں نے تیکھے لہجے میں سوال کیا۔ کیونکہ میں اپنے گھر والوں کی امیدوں پر پانی نہیں پھیر سکتی تھی۔ میرے گھر والے پہلے ہی میری طرف سے بہت پریشان تھے، اور میں گلٹی فیل کرتی تھی کہ اتنے سال سارے لوگوں کی پریشانیوں کی ذمہ دار میں ہوں۔ میں اتنے لوگوں کی پریشانیوں میں مزید اضافہ کیسے کر سکتی تھی؟ میرے ساتھ پہلے ہی اتنا کچھ ہو چکا تھا، اب کی بار میں خود سے نہ تو کسی صورت بھی نہیں کر سکتی تھی۔ اس کا انداز خود کلامی والا تھا۔ کیوں، تمہارے اوپر ایسی کیا آفتیں ٹوٹ پڑی تھی؟ میں نے بہت چڑھ کر پوچھا۔ ہاں، یہ بھی میری قسمت ہے کہ آج تم کو مجھ سے یہ سوال کرنے کی ضرورت پیش آ رہی، اس نے عجیب سے انداز میں کہا۔ نہیں تو میری شادی تو بہت پہلے ہو چکی ہوتی، مگر یہ بھی میری قسمت ہے کہ شادی والے دن وہ مجھے چھوڑ کر چلا گیا۔ میں ایک دم چونک پڑا۔ کیا کہا تم نے؟ ہاں، جس دن میری اسے شادی ہونی تھی اسی رات وہ انگلینڈ چلا گیا۔ اس کی تحریر بھی کوریئر سروس سے ملی تھی۔ بہت غلامی کے سے انداز میں کہہ رہی تھی۔ میرا دم حلق میں آ گیا تھا۔ کون تھا وہ؟ میں نے بہت ڈوبتے دل کے ساتھ پوچھا تھا۔ میرے ذہن میں سوائے ایک نام کے دوسرا نام نہ تھا۔ بلال مرتضیٰ۔ بلا توقف وہی نام بطور جواب آیا، اور میں نے بے اختیار مضبوطی سے آئرن اسٹینڈ کو پکڑ لیا تھا۔ اگر میں ایسا نہ کرتا تو یقیناً نیچے گر جاتا، کیونکہ اس سے آگے کی کہانی تو میں بخوبی واقف تھا۔ بلال مرتضیٰ وہ شخص تھا جس کے ساتھ انگلینڈ میں نے اتنا عرصہ گزارا تھا، اور میرے وہم و گمان میں بھی یہ نہیں تھا کہ جس لڑکی کو وہ چھوڑ کر آئے ہیں وہ الماس بھی ہو سکتی ہے۔ مجھے یاد تھا
کہ کتنی ہمدردی ہوئی تھی مجھے اس لڑکی سے جس کے ساتھ وہ ایسا سلوک کر کے آ رہا تھا۔ اگر مجھے ذرا برابر بھی پتا ہوتا کہ بلال مرتضیٰ کسے اپنے پیچھے چھوڑ آیا ہے تو میں اس کو خوب گالیاں دیتا، کھری کھری سناتا۔ اگر وہ شادی کر لیتا الماس سے تو آج مجھ کو یہ وقت تو نہ دیکھنا پڑتا۔ الماس کہہ رہی تھی، ایک ایسی لڑکی جس کی کسی سے شادی ہو رہی ہو اور کوئی اسے اس طرح سے چھوڑ کر چلا جائے تو تم جانتے ہو نا کہ وہ لڑکی کیا کہلاتی ہے؟ وہ پوچھ رہی تھی اور میں شدید کھولن کا شکار تھا۔ وہ مجھ سے اور بھی بہت کچھ کہہ رہی تھی اور مجھے خلدون ابراہیم پر شدید غصہ آ رہا تھا۔ پھر اس صورت میں میرے پاس ہاں کہنے کے سوا اور چارہ بھی کیا تھا؟ میرے گھر والے تو پہلے ہی میرے لیے اتنا سفر کر چکے تھے، وہ کہہ رہی تھی اور مجھے کچھ سنائی نہیں دے رہا تھا۔ پھر میں اسے بہت کچھ کہہ کر غصے میں کمرے سے باہر نکل گیا۔ کچھ دیر تک تو میں اسی عالم میں لان میں ٹہلتا رہا، پھر گھر سے باہر نکل گیا کھولتے ہوئے ذہن کے ساتھ۔ میں مین روڈ پر آ گیا تھا۔ مین روڈ کراس کرنے کے بعد آئس کریم پارلر میں جا گھسا۔ ایسی شدت کی جلن دل میں مچ رہی تھی کہ میں نے آئس کریم کا لارج کپ منگوا لیا تھا اور ٹھنڈی برف آئس کریم معدے میں اتارتا رہا۔ جب اس سے بھی جلن کم نہ ہوئی تو میں یہ ایپل سیڈرا چڑھا گیا تھا۔ دراصل اس وقت شدید غصے کے مارے میرا دماغ بالکل معاف ہو چکا تھا۔ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کر رہا ہوں اور مجھے کیا کرنا چاہیے۔ ایک کے بعد ایک دوسرا پھر تیسرا ایپل سیڈرا کا گلاس، اسے بھی کوئی فائدہ نہ ہوا۔ میں نے ہاتھ میں پکڑے گلاس کو خاصی مشتعل نظروں سے دیکھا اور شدید غصے کے عالم میں گلاس اٹھا کر دیوار پر دے مارا۔ زوردار گونج ہوئی تھی، گلاس ریزہ ریزہ ہو گیا۔ پارلر میں اس وقت تو ویسے ہی کم لوگ تھے اور جو رہے سہے تھے وہ بھی، ان کو بھی سانپ سونکھ گیا تھا۔ وہی کام کرنے والے لڑکے اور کاؤنٹر پر بیٹھا شخص لپک کر میرے پاس ہے۔ اینی تھنگ رانگ سر؟ کاؤنٹر پر بیٹھے شخص نے سوال کیا تھا۔ میں بغیر کچھ کہے تیزی سے اٹھا، پینٹ کی جیب سے والیٹ نکالا، بغیر گنے کتنی رقم تھی ٹیبل پر رکھ کر خاصے غصے کے عالم میں چلتا بندہ باہر آ گیا تھا۔ باقی اگلی قسط میں جانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ ملتے ہیں اس کے اگلے ایپیسوڈ میں۔ اللہ حافظ۔